अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब आप सबसे माज़रत ख़्वाह हूँ कि पिछले कुछ एक साथ में आपको जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस रही, आवाज़ जो थी वो क्लियर नहीं थी, शोर शराबा बहुत ज़्यादा था। तो उसकी एक वजह तो हैंड फ्री थी और दूसरी वजह जो है वो मेरे इर्द गिर्द का माहौल था, और दोनों पर ही मेरा इख्तियार नहीं था। मैंने हैंड फ्री के बगैर भी रिकॉर्डिंग की कोशिश की, लेकिन वो शोर शराबा जो है वो आ रहा था बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। इसके अलावा जो है मैं थोड़ी-सी उदास हूँ, थोड़ी-सी परेशान हूँ, तो सोचा आप सबके साथ भी अपनी परेशानी बाँट लूँ। ये नहीं कि मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ, दुखी बिल्कुल नहीं हूँ। परेशानी ज़रूर है कि बात समझ नहीं आ रही है। और आप सबसे शेयर करने का मकसद ये है कि किसी को कोई हल मालूम हो, किसी को कोई वजह मालूम हो तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। एक तो ये कि चैनल जो है वो फिर से डिमोनेटाइज़ हो गया है। ये तकरीबन साल में 3 से 4 मंथ जो है वो मोनेटाइज़ रहता है, उसके अलावा डिमोनेटाइज़ ही रहता है। जैसे ही मैं वो मोनेटाइज़ करवाती हूँ, 2 से 3 महीने जो है वो चलता है, उसके बाद फिर डिमोनेटाइज़ कर देते हैं। और इस बार तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। मैं रेगुलर जिस तरह रूटीन में मेरा काम चलता है, मैं वैसे ही कर रही हूँ। मैंने ऐसी कोई चीज़ अपलोड नहीं की जिसे कहा जाए कि ये रिपीट हुई है, रीयूज़्ड हुई है। बार-बार एक ही इश्यू देते हैं, 3 महीने बाद अप्लाई करती हूँ, फिर मोनेटाइज़ कर देते हैं। फिर 3 से 4 महीने के बाद फिर से डिमोनेटाइज़ हो जाता है। तो बार-बार पता नहीं क्यों चैनल के पीछे पड़े हुए हैं। और दरअसल मैं ये चैनल छोड़ना नहीं चाहती, मैं चाहती हूँ कि ये कंटिन्यू रहे, वरना मैं दूसरा चैनल बना चुकी हूँ, उस पर सब्सक्राइबर भी पूरे होने वाले हैं, वॉच टाइम भी उसका पूरा है। नहीं भी है तो मैं अगर उस पर अपलोड शुरू कर दूँ तो वो भी हो जाएगा मोनेटाइज़। लेकिन मसला ये है कि वहाँ भी ज़ाहिर है मैंने ही काम करना है और इसी तरह काम करना है, उस पर भी फिर यही इशू आएगा। और दूसरा, मैं इस चैनल से ज़्यादा अटैच हूँ, दूसरे को मैं वक्त और तवज्जो कम देती हूँ, तो मुझे इस चैनल से जुड़े रहना ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरा आगाज़ इसी से हुआ था, तो मैं इसे छोड़ना नहीं चाहती। और बात अर्निंग की भी नहीं है, अर्निंग वो ज़ब्त कर लेते हैं हर 3 से 4 महीने के बाद, और तकरीबन 2 साल से यही सिलसिला चल रहा है कि हर 4 महीने बाद, 3 महीने बाद डिमोनेटाइज़ कर देते हैं। फिर 3 महीने बाद दोबारा अप्लाई करो, कुछ वीडियोज़ डिलीट करो, फिर अप्लाई करो। इस बार तो मुझे ये भी समझ नहीं आ रही कि मैं कौन-सी वीडियोज़ डिलीट करूँ। मैंने क्या चीज़ जो है वो रीयूज़ की है, जिसकी वजह से जो है ये इशू आया है। इससे पहले मुझे कुछ ऐसी वीडियोज़ मिल गई थी जो मैंने यानी गलती से दोबारा अपलोड कर दी थी, पोएट्री की वीडियोज़ थी। इस बार तो मैंने फ़ोल्डर भी अलग-अलग बना लिए हैं, जो वीडियो अपलोड कर देती हूँ उसे दूसरे फ़ोल्डर में शिफ्ट कर देती हूँ, ताकि गलती से भी वो दोबारा से अपलोड ना हो जाए। तो आप सबसे शेयर करने का मकसद ये है कि आप सब भी एक बार चैनल को देखें, पिछले 3 से 4 महीने की ही वीडियोज़ देख लें आप सिर्फ, उससे ज़्यादा पीछे जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो तो चेकिंग होकर फिर मोनेटाइज़ हुआ था। अभी ये 4 महीने में तकरीबन मैंने जितनी वीडियोज़ अपलोड की हैं, उसके बाद अब ये रिसेंटली दोबारा से इशू आया है कि रीयूज़्ड कंटेंट है। तो मुझे समझ नहीं आती कि कौन-सा कंटेंट जो है वो रीयूज़्ड है। मैं तो कुछ भी ऐसा दोबारा से रिपीट नहीं करती, मैं तो वो नॉवेल्स अपलोड नहीं करती जो पहले से यूट्यूब पर मौजूद हों। फिर उसके बावजूद रीयूज़्ड कंटेंट, और ज़ाहिर है मैं जो भी अपलोड करती हूँ मेरी अपनी आवाज़ है। इमेज जो रेडी करती हूँ वो भी मैं खुद ही एडिट करती हूँ। तो मुझे वजह समझ नहीं आ रही, फिर मैं किस तरह से इसको दोबारा से मोनेटाइज़ करवाऊँ। प्रॉब्लम पता चले, उसको सॉल्व कर लें तो फिर ही अप्लाई किया जा सकता है। तो मैं इस वजह से थोड़ी जो है ना बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ कि ऐसा क्यों बार-बार हो रहा है। हर 3 से 4 महीने के बाद ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो कितना इंसान आखिर खुद को इनकरेज कर सकता है, कितना खुद को बार-बार इस चीज़ के लिए तैयार कर सकता है कि चलो कोई बात नहीं, फिर से कर लेते हैं, फिर से कर लेते हैं। 2 ढाई साल हो गए हैं इसी झंझट में फँसी हुई हूँ। हर 4 महीने के बाद डिमोनेटाइज़ हो जाता है। तो आप सब में से अगर किसी को इस प्रॉब्लम के बारे में कुछ पता हो तो प्लीज़ बताइएगा। अब वो कहते हैं कि वीडियो के ज़रिए अपील करें, वीडियो में आप बताएं कि आप कैसे वीडियो एडिट करते हैं क्या। तो मुझे इस बारे में भी ज़्यादा नहीं है नॉलेज कि मैं किस तरह से वीडियो बनाऊं कि उनकी तसल्ली हो जाए। शुरू में मैंने ये कोशिश भी की थी कि मैं वीडियो के ज़रिए अपील करूं। मैंने अपनी तरफ से बताया कि मैं किस तरह से वीडियो रेडी करती हूँ, रिकॉर्डिंग करती हूँ, फिर एडिट करती हूँ, लेकिन उन्होंने उसको भी एक्सेप्ट नहीं किया था। तो अब मैं कैसे वीडियो में एक्सप्लेन उनको करूं कि वो चैनल को जो है अभी अपील में ही दोबारा से मोनेटाइज़ कर दें। तो किसी को इस बारे में कुछ पता हो, कोई वीडियो बनाने के हवाले से मुझे गाइड कर सके तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब हम चलते हैं अपने नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। तो जनाब, नावल की आज आखिरी किस्त है।
नावल का नाम है ऊंच नीच का पहाड़, मुसन्निफा है उम्मे तैफूर। लास्ट एपिसोड। मैं 15 साल की थी जब बाबा की डेथ हो गई। मुझे बाबा की ज़िंदगी में एहसास भी नहीं था कि दुख किसे कहते हैं, गम किस बला का नाम है। उन्होंने कभी मुझे गर्म हवा लगने ही ना दी थी। हर ख्वाहिश बिन कहे पूरी हो जाती थी और तरबियत के मामले में बाबा के असूल बेहद मुस्तहकम थे। डांट डपट तो कभी करते ही ना थे, पर वो अमलन तरबियत करने के कायल थे। वो जिस काम को सिखाना चाहते या समझाना चाहते उसे अपनी आदत बनाते थे और मैं खुद ब खुद उनको कॉपी कर लिया करती थी। वो मुझे एक आला इखलाक की हामिल लड़की बनाना चाहते थे, जिसे हर किसी का दर्द महसूस हो और जो किसी की मदद करते हुए कभी ना हिचकिचाए। इसलिए क्योंकि वो खुद ऐसे ही थे और मैं बाबा की शैदाई उन जैसा बनने की कोशिश में उनकी मर्जी के मुताबिक ढलती चली गई। बाबा ने बहुत छोटी उम्र से मेरा माइंड सेट कर दिया था कि मुझे क्या बनना है। उन्होंने मुझ पर कभी दबाव नहीं डाला था, लेकिन वो चाहते थे कि मैं जो भी बनूं उससे दूसरों का भला ज़रूर हो। और चूंकि बाबा को तरबियत करना सिखाना अच्छा लगता था, इसलिए मैंने बहुत कम उम्र में ठान लिया था कि मुझे उस्ताद बनना है, बाबा जैसा। फिर मेरे बाबा चले गए। वो अच्छे भले थे और अचानक ही उनका प्यारा सा दिल धड़कना बंद हो गया। मुझे इतना बड़ा झटका ज़िंदगी में दोबारा कभी नहीं लगा, ना लगेगा जो उनकी मौत से लगा। बाबा के मरने के बाद मैं यकदम बेसरो सामान हो गई। मुझे बिल्कुल ऐसा महसूस हुआ था जैसे एक शख्स अपनी कुल जमा पूंजी किसी महफूज जगह दबा कर जाए और जब वापस आए तो वहां इमारत तामीर हो चुकी हो, इतनी बुलंद जो मापी ना जा सके, इतनी मजबूत जो ढाई ना जा सके। मेरा हाल भी वैसा ही था। मेरी सारी जमा पूंजी बाबा थे, जिन्हें मैं स्कूल जाते हुए हंसता बोलता छोड़ कर गई थी, और जब वापस आई तो वह लाश की सूरत घर के सेहन में पड़े थे। कितनी बातें, कितने मसले थे। मुझे बारी बारी याद आने लगे कि अभी तो मैंने बाबा आपसे ये पूछना था, अभी तो फलां चीज़ के बारे में आपने कुछ बताया ही नहीं, अभी तो मुझे चलना आया है, उड़ना आया ही नहीं। और बाबा दफना दिए गए। अम्मी बेहद घरेलू सी औरत थी जिनसे बाबा को मोहब्बत थी। वो मुझे लिए नाना के घर चली आईं। रदियाल में सिर्फ मेरी फुप्पो थी जो मुल्क से बाहर होती थी। बाबा की वफात पर उनकी कॉल आई थी, बस उसके बाद उन्होंने राब्ता नहीं किया। ननियाल में 3 मामू थे और उनके बीवी बच्चे। घर कम जंजालपुरा ज्यादा लगता था। मैं इकलौती थी इसलिए घबरा गई, लेकिन अम्मी के पास और कोई चारा नहीं था। घर हमारा अपना था जिसे किराए पर उठा दिया गया ताकि अम्मी और मैं ज्यादा बोझ ना बने। वो दिन बहुत तकलीफ भरे थे। मैं सारा दिन बोलाई बोलाई फिरती। बाबा ने मुझे तंजिया लहजों में गुफ्तगू करना, ऊंची आवाज में बोलना कभी नहीं सिखाया था। इसलिए जब यहाँ सबको इस ढब में बात करता देखती तो मुझे लगता पागल खाने में आ गई हूँ। बाबा की जिंदगी में भी मैं ननिहाल बहुत कम आती थी क्योंकि बाबा को पसंद नहीं था, और अम्मी ने भी कभी एतराज़ नहीं किया था। वो बाबा की हर बात माना करती थी क्योंकि बाबा ने उन्हें हमेशा इज्जत, मोहब्बत और मान दिया था। आते जाते कभी कोई मुमानी मुझ पर तंज का तीर चला देती, कभी उनकी कोई औलाद। जब तक उनकी बात का मतलब मुझे समझ आता तब तक वो सामने से हट चुके होते। मैं स्कूल जाने लगी तो कुछ सुकून आया। पढ़ाई में मेरा दिल लगता था, और वो भी बाबा की वजह से। उन्होंने किताबों और लोगों से मेरी मोहब्बत को महमेज किया था। किताब मेरी बेहतरीन संगी साथी रही थी। कुछ ही वक्त गुजरा था कि मुझे घर में चैम गोइयाँ सुनाई देने लगी। मेरी मुमानी के भाई ताज़ा ताज़ा बीवी दफना के हटे थे। उन्हें अम्मी दिखाई दी और उन्होंने रिश्ता दे दिया। अम्मी को बेहद बुरा लगा, लेकिन खामोश रहने के अलावा कुछ नहीं कर सकती थी। मुमानी का घर और मेरे मामू पर होल्ड था। उन्होंने अम्मी पर दबाव डालना शुरू किया। अम्मी ने मुझे लेकर वापस अब्बू के घर आने का फैसला किया, लेकिन मामू ने बताया कि किराएदारों के साथ 2 साल का एग्रीमेंट है और अगर इससे पहले उन्हें फारिग किया गया तो एडवांस दुगना वापस करना पड़ेगा। अम्मी के पास जराए नहीं थे कि इस बात की तस्दीक करवा सकें। वो चुप होकर बैठ रहीं। मुमानियों ने अम्मी के गिर्द घेरा तंग करना शुरू किया। वो मुझे लिए सारा सारा दिन कमरे में बंद रहती, लेकिन कब तक। हालात जब बस से बाहर होने लगे तो मुमानी ने आखिरी पैंतरा खेला और मैके चली गई। मामू और उनके बच्चे शाकी निगाहों से अम्मी और मुझे देखते रहते। आते जाते होके भरे जाते और तंजिया हुकारे सुनाई देते। मुमानी को गए 1 माह से ऊपर हो चला था कि उनका छोटा 10 साला बेटा सीढ़ियों से गिरा और बाजू तुड़वा बैठा। मुमानी ने कलेजा ऐसा पत्थर किया कि बार बार फोन करने पर भी ना आई। अम्मी शर्मिंदगी से गड़ी जाती थी। भतीजा तकलीफ की शिद्दत से बेहाल माँ को पुकारता था और अम्मी ये सब देख नहीं पा रही थी। 24 घंटे भी ना गुजरे थे कि अम्मी हार गईं। उन्होंने फ़ोन करके मुमानी को उनके भाई के रिश्ते के लिए हाँ कर दी और उन्हें वापस बुला लिया। घर भर में सुकून की लहर दौड़ गई। एक मैं थी जिसके पैरों तले एक बार फिर से ज़मीन खिसक गई थी। ऐसा लगता था जैसे माँ पराई हो गई। मुझे चुप लग गई। यकीन नहीं आता था कि अम्मी ने हार मान ली।
वो बेचारी मुझे बहलाने के जतन किए जाती और मैं चुपकी बुक्कल ओढ़े किताबों में सर दिए रहती। अम्मी ने मुमानी के आगे शर्त रखी थी कि वो इस निकाह के लिए महज इस शर्त पर राजी होंगे अगर उसवा उनके साथ जाएगी, और मुमानी के भाई को ज़रा एतराज़ नहीं हुआ था क्योंकि अब्बू का मकान मेरे नाम था और उसका किराया भी अम्मी को माकूल मिलता था। अगर मैं ननियाल में ही रह जाती तो मेरे अखराजात के लिए किराए की रकम यकीनन मामू लोग रखते, इसलिए मुमानी के भाई ने फ़ायदा हासिल किया और मेरी सरपरस्ती के लिए राज़ी हो गए। अम्मी का निकाह सादगी से हो गया और वो चली गईं। एक हफ्ते बाद मुझे भी वो आकर ले गईं। वो एक हफ्ता जो माँ के बिना मैंने काटा था, उसने मुझे अपनी उम्र से 10 साल आगे का तजुर्बा दे डाला। मुझे लोगों के रवैये, उनके तासुरात से समझ आने लगे। वो बात बाद में करते और मैं पहले अंदाज़ा कर लेती कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है। अम्मी के नए घर में मेरा वेलकम कुछ खास नहीं था, बल्कि बिल्कुल भी खास नहीं था। वहाँ पहले से ही 2 लड़कियाँ और एक 12 साला लड़का मौजूद थे। लड़कियाँ दोनों कॉलेज गोइंग और उनका भाई 8वीं का तालिब इल्म था। उन बहनों को मजीद किसी बहन की ज़रूरत नहीं थी और उनका भाई भी शेर था। यूँ हम सब में अजनबियत बरकरार रही। अम्मी को अब चूंकि वहीं रहना था, इसलिए अम्मी ने उन बच्चों को राज़ी रखने के लिए दिन रात उनके आगे पीछे घूमना शुरू कर दिया। मैं अम्मी की तरजीहात में काफ़ी पीछे चली गई और ये शायद उनकी मजबूरी भी थी। पहले दिन ही मुझे अम्मी मेरे सामान समेत ऊपर गैलरी में ले गईं। उस वक्त मेरी जान, ये तुम्हारा वक्ती बेडरूम है, नीचे जितने भी कमरे हैं सभी मसरूफ़ हैं। मैंने तुम्हारे अब्बू अंकल, मेरे अंकल, अब्बू नहीं। मैं जो अम्मी की बात सुकून से दोनों बाजू सीने पर बांधे सुन रही थी, इस बात पर चटक कर बोली और दोबारा चुप होकर उनके बोलने का इंतजार करती रही। अम्मी मोहतात लहजे में गोया हुई। मैंने तुम्हारे अंकल को कहा था कि तुम ड्राइंग रूम में सो जाओगी, लेकिन वो कहने लगे कि वहाँ उनके दोस्तों का आना जाना रहता है और वैसे भी उस वक्त 2-3 माह के लिए गैलरी में सोना पड़ेगा, फिर एक नया रूम बनवा दूंगा। इसलिए चंदा बस कुछ अर्सा गुजारा कर लो, फिर कमरे का बंदोबस्त हो जाएगा। अम्मी मुझे पुचकारती हुई और बाल सहलाती नीचे चली गई और मैं इस तमाम वक्त में उनसे इतना भी ना कह सकी कि नीचे एक एक्स्ट्रा कमरा है जिसको बच्चों की स्टडी बना रखा है, मैं वहाँ भी रह सकती हूँ। मुझे यूँ अकेले ऊपर ना सुनाए अम्मी, मैं कभी आपसे अलग नहीं सोई, मुझे डर लगेगा। मैं तो रात में वॉशरूम जाती थी तो अम्मी को उठा देती थी ताकि मुझे तसल्ली रहे कि वो जाग रही हैं, और अब वो मुझे खुद ही सारे घर से काट कर अलग थलग जगह छोड़कर नीचे जा चुकी थी। बाबा की याद बड़ी शिद्दत से मुझसे गले आ मिली कि तकलीफ से आंसू निकल आए, पर मैंने उसे बमुश्किल परे धकेलकर खुद गैलरी यानी अपने बेडरूम का जायजा लेना शुरू किया। 5.5 फुट की छत जिसको मैंने आराम से हाथ से छूकर टटोला तो सीमेंट भुरभुरा के मेरे चेहरे और सर पर पड़ा था। मैंने आंखें मींच कर अपने दुपट्टे के पल्लू से मुंह साफ किया और आंखें भी रगड़ डाली क्योंकि उनमें पानी भरता ही जा रहा था। वहां एक चारपाई रखी थी, उसके भी एक कोने पर चंद बिस्तर और खेस वगैरह धरे हुए थे जिन पर मिट्टी की तह दिखाई देती थी। एक तरफ पेडिस्टल फैन रखा था जो जंग आलूद था और जालों से अटा था। बाकी तमाम गैलरी काट कबाड़ से और पेटियों से भरी हुई थी। मैंने एक तफसीली जायजा लेकर अंदाजा लगा लिया कि मुझे यकीनन इसी चारपाई पर सोना था जो वहां बिछी थी, क्योंकि इसके अलावा वहां बैठने तक के लिए कुछ नहीं था। मैं हैरान नहीं थी, लेकिन सदमाती कैफियत में ज़रूर थी, क्योंकि अम्मी से मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि वो मेरे लिए एक साफ बिस्तर तक का भी इंतजाम करके नहीं देंगी, जबकि अब रात का वक्त था और वो मुझे सोने के लिए ही ऊपर लाई थी। सर्दी का मौसम था और मेरे पास ओढ़ने के लिए लिहाफ भी नहीं था। गैलरी का दरवाज़ा जो छत को खुलता था वो लोहे का था, जो मजीद ठंड का बाइस बन रहा था। मुझे ख्याल आया कि गर्मियों में ये तपकर क्या कमाल दिखाएगा। मैंने कलाई में बंदी घड़ी पर वक्त देखा, अभी रात के 9 बजने में 10 मिनट बाकी थे। मैं सीढ़ियों की जानिब बढ़ी, सोचा कि जाकर अम्मी से कहूँ कि मुझे नीचे किसी कोने में बिस्तर डाल दें, मैं कैसे अकेली इस तरह सो सकूंगी। अभी कदम पहली सीढ़ी पर नहीं धरा था कि ऊंचा ऊंचा हंसने बोलने की आवाज़ों ने मुझे रोक दिया। नीचे खाना खाया जा रहा था और अम्मी सबको मोहब्बत से पेट भरकर खाने को कह रही थी। अम्मी का इसरार और उनकी दूसरी औलादों की नखरीली आवाज़ें मुझे साफ सुनाई दे रही थीं। हालांकि मुझे अम्मी 1 घंटा पहले ही किचन में खाना खिला चुकी थी, ये कहकर कि आज किसी को भूख नहीं, इसलिए शायद कोई और ना खाए। मेरे पैर जहाँ थे वहीं जम गए, हालक रुंध कर चिरने के करीब हो गया। ऐसा लगता था कि मैं उस घर की मुलाजमा हूँ जिसे घर वाले साथ नहीं बिठाते, बल्कि वो किसी कोने खुदरे में बैठी सबके खाना खा लेने का इंतजार करती जमीन कुरेदती रहती है। मैं वापस आकर चारपाई के कोने पर टिक गई और कब से रुके आंसू एक तवातर से बहने लगे। बाबा को याद करके जी भर के रोई। एक बार दिल में ख्याल आया कि वापस मामूओं के पास चली जाऊं, कम से कम ढंग का बिस्तर तो मिल ही जाता, या फिर अपने बाबा के घर। और मेरे छोटे से जहन ने फैसला कर लिया कि मैं खुद मुख्तार तौर पर अपने बाबा के मकान पर अकेली रहूंगी। यह सोचकर मैं कदरे मुतमईन हो गई और महज रात गुजारने के लिए मैंने चारपाई के कोने से एक रजाई निकाली और उसे झाड़कर ऊपर लेने के काबिल किया।
सर के नीचे 2 खेस गोल मोल करके दबा लिए। नींद आने तक मुझे अपनी माँ के खो जाने का गम आंसुओं की सूरत मेरी आंखों में हिलकोरे लेता रहा। एक तवील और स्याह रात गुजारने के बाद मैं पुरअज़म थी कि आज मैं ये कर लूँगी, वो कर लूँगी, बाबा का मकान खाली करवा लूँगी और वहाँ अकेली रहकर पढ़ाई करूँगी। सुबह उठकर मैंने छत पर बने खुरे से मुंह हाथ धोया और बहुत से ख्वाब और शिकायतें लिए मैं नीचे उतरी तो किचन में अम्मी और उनकी तीनों नई औलादें मौजूद थीं। अम्मी पराठे बना बना के मेज़ पर उनके आगे रख रही थी। मुझे देख के उन तीनों के मुंह बन गए और अम्मी मुझे देखकर बौखला गई। मैं बिना परवाह किए सीधा फ्रिज की जानिब गई और ब्रेड जैम निकालकर काउंटर पर रखा। 2 स्लाइस निकाले और उस पर छुरी से जैम लगाने लगी। वो तीनों मेरी जुर्रत पर हैरान जबकि अम्मी पशेमान सी थीं। बात जब बिगड़ने के करीब पहुंचने लगी तो अम्मी ने मुझे कोहनी से थामा और किचन से निकालकर अंदर कमरे में ले आई। क्या बदतमीजी है उस वक्त, क्यों तमाशा बनाने पर उतरी हो? तमाशा नहीं, नाश्ता बना रही थी अम्मी। क्या वो भी करने का हक नहीं मुझे? वैसे भी फिक्र ना करे, जा रही हूँ यहाँ से मैं। शाम तक सारी ज़रूरी चीज़ें लेकर निकल जाऊंगी आपकी ज़िंदगी से। अम्मी ने हक तक मेरी बात सुनी और परेशानी से पूछा, कहाँ, किधर निकल जाओगी? क्या मतलब है उसवा, पागल हो क्या? बाबा के घर, जो कि मेरा है, मेरा अपना घर। यहाँ पराए घर नौकरों की तरह पड़े रहने से बेहतर है अपने बाप के घर में इज्जत से रहूं। एक रात ने मुझे काफ़ी सबक सिखा दिया है अम्मी। अम्मी ने सारी बात समझते हुए एक होका भरा और बोली, उसवा मेरी जान नाराज़ हो गई हो, मुझे माफ़ कर दो, मेरी मजबूरी को समझो उसवा। बस 2-3 दिन की बात है, मैं ऊपर गैलरी को शानदार से सेट कर दूंगी, तुम फिक्र ना करो, तुम्हारी मर्जी और ज़रूरत के मुताबिक। क्यों, मेरा कमरा जो बनना था वो कहाँ गया? मैंने उनकी बात काट कर तलखी से याद दहानी करवाई तो वह निगाहें झुका गई। बन जाएगा लेकिन कुछ वक्त लगेगा उसवा, तुम जिदबाजी से मेरा घर खराब ना करो। वापसी का कोई रास्ता नहीं उसवा। क्यों नहीं है? मेरे पास तो है, मैं बाबा के घर रहूंगी जो मेरा घर है। नहीं जा सकती तुम वहाँ। अम्मी ने नजरें झुका ली। तुम्हारे अंकल तुम्हें इसी शर्त पर रखने के लिए राजी हुए थे कि मकान का किराया उनको मिलेगा और वो साल का किराया एडवांस ले चुके हैं। किराएदार ऐसे ही तो खाली नहीं ना कर देंगे घर। और मैं सदमे की कैफियत में अम्मी को देखती रह गई। मैं उन्हें कहना चाहती थी कि मकान मेरा, किराए पर हक मेरा और लेंगे आपके शोहर। फिर भी मेरे रहने के लिए एक छोटा सा कमरा नहीं, लेकिन मेरी जुबान मेरा साथ छोड़ गई। मैं गंग सी खड़ी की खड़ी रह गई। अम्मी मेरे जवाब के इंतजार में बेजार सी मेरी शक्ल देखती रही, फिर सर मारती वहां से वापस किचन में चली गई। मैं मुश्किल खुद को घसीटती ऊपर गैलरी तक वापस आई थी। वहां से होती मैं छत पर निकल आई। रोशन सी धूप में टहलते हुए मेरे कशीदा एहसाब को सुकून मिला और मैंने अगला लाइहा अमल तय करने की अपनी सी कोशिश की। जहां तक एक 15 साल बच्चे की अकल काम कर सकती थी, वहां तक मैंने सोचना शुरू किया। बाबा होते तो वो मुझे क्या मशवरा देते, वो मुझे कभी भी कमज़ोर पड़ने ना देते। और मैंने सोच लिया मुझे क्या करना है, मुझे मजबूत रहना था। मैं बाबा जैसी थी और बाबा को हार कर अपनी मंजिल तर्क कर देने वाले लोग पसंद नहीं थे। मुझे भी हारना नहीं था। मेरा सफ़र तो अभी शुरू हुआ था, ये और बात की इब्तिदा में ही मेरी राह में रोड़े आ गए थे। सरमा की गरम नरम धूप ने मेरे अंदर के जमूद को पिघला दिया और मैं अपने अंदर एक तवानाई सी महसूस करने लगी। मैं वापस गैलरी में गई और वहां बिछी इकलौती चारपाई से फालतू काठ कबाड़ जो रजाइयों के अलावा था वो उठाया और बाहर छत के एक कोने पर ढेर करती चली गई। चारपाई को बाहर निकालकर अच्छे से झाड़कर उसे धूप लगने के लिए रख छोड़ा और छत के खुरे पर लगे पाइप को खींच के अंदर ले गई और सारी गैलरी धो डाली। नीचे जाकर सेन से वाइपर और झाड़ू पकड़ लाई और इस्तेमाल के बाद वहीं रख दिया। अब मुझे चाहिए थे अपने लिए काबिल कबूल बिस्तर, तो उसके लिए मैं सीधी नीचे उतर के अम्मी के कमरे की जानिब गई और वहां से उनका बेड पर सजा हुआ उनका तकिया और रजाई उठाई। उनकी अलमारी खोल के बेडशीट ढूंढी और 2 बेडशीटें बगल में दबाकर ऊपर ले आई। एक रजाई जो मैंने रात में ओढ़ी थी उसे मैंने गद्दे के तौर पर बिछा लिया। अम्मी का हेयर ब्रश, उनके कमरे की दीवार पर लगा आराइशी शीशा, उनके वॉशरूम से उनकी टूथपेस्ट और गुलाबी रंग का साबुन, ये सब उठाया और ऊपर ले आई। मैं जान गई थी कि ना मेरा कोई कमरा बनने वाला था, ना मुझे नीचे जगह मिलने वाली थी, इसलिए मैंने वो किया जो मुझे मुनासिब लगा था। मैं नहीं जानती थी कि ज़रूरी सामान कहाँ रखा है, ना मुझे ये मालूम था कि अम्मी की बेटियों के कमरे तक रसाई कैसे हासिल की जाए। मैं अम्मी के कमरे तक जा सकती थी, लिहाजा मैंने हर मतलूबा चीज़ उनके कमरे से उठाई और ले आई। छत के कॉर्नर पर एक छोटा सा वॉशरूम था जो इस्तेमाल नहीं होता था। उसे तेजाब से अच्छे से धोया और साफ करके वहां अम्मी के वॉशरूम से उनकी नहाने की बाल्टी और मग, उनका साबुन और शैम्पू भी ऊपर लाके सजा दिया। ये सब करने में मुझे कम से कम 3 घंटे लग गए। इस दौरान मैं जितनी बार नीचे जाती रही, मैंने अम्मी को कभी किचन में तो कभी बाहर सेहन में मुलाजमा के साथ मसरूफ देखा। उनकी नई औलाद स्कूल कॉलेजों का रुख कर चुकी थी, इसलिए मुझे सारा सामान ऊपर मुंतकिल करने में दुश्वारी नहीं हुई।
दोपहर का खाना देने जब अम्मी ऊपर आई तो मैं नहा धो के कपड़े तब्दील किए अपनी शाहाना चारपाई पर बैठी पढ़ाई कर रही थी। वो खाने की ट्रे हाथ में लिए बेयकीनी से गैलरी की हालत देख रही थी। उनके औसान खता हो गए थे। वो चलती हुई मेरे करीब आई और चारपाई पे बिछी बेडशीट और तकिए को हैरत से देखने लगी। क्या देख रही हैं? आपको क्या लगा मुझे मर जाना चाहिए क्या? मैंने उन्हें बेपरवाही से देखा और ना चाहते हुए भी तंज कर गई। अल्लाह ना करे उसवा, कैसी बातें कर रही हो? माँ हूँ तुम्हारी। लेकिन उसवा ये सब क्यों किया बेटा? मैं आज तुम्हें बंदोबस्त कर ही देती। कैसा बंदोबस्त? जैसा रात में था मेरे पास। ये गंदी मिट्टी से आटी चारपाई और गंदे लिहाफ। सुबह ठंड में बाहर खुरे पे जाके मुंह धोया मैंने, वो भी बिना साबुन की। अम्मी, ये था बंदोबस्त। रात के खाने में मुझे आलू शोरबे का सालन खिलाया था आपने और आप अपनी नई औलाद को कोरमा कबाब पेश कर रही थी। मुझे आपसे शिकायत नहीं अम्मी, लेकिन ये सब इस तरह से मुझे देने से पहले बस एक बार मेरा वो सजा सजाया कमरा और अटैच बाथ याद कर लेती जो बाबा ने कितने चाव से मेरे लिए बनवाया था। वो रात में कितनी बार उठ के मुझे देखा करते थे कि कहीं मैं जाग तो नहीं रही, और आप मुझे वीरान गैलरी पे अकेला सोने के लिए छोड़ गई। ना चाहते हुए भी मेरे आंसू निकल पड़े। मैंने उन्हें बेदर्दी से पहुंच दिया। अब अगर ये ऐसे है तो ऐसे ही सही, मैं आपको सरवाइव करके दिखाऊंगी। बाबा ने मुझे हर तरह के हालात का मुकाबला करने की हिम्मत और ताकत दी थी। बस इतनी रिक्वेस्ट है आपसे कि अपने हस्बैंड से कहिएगा कि मेरे बाबा के मकान के किराए से मेरे तालीमी अखराजात बिना तरद्दुद के अदा होते रहें, वरना मैं वो करूंगी जो आपके सानो गुमान में भी नहीं होगा। अभी तो आपके कमरे का सामान उठा के ऊपर ले आई हूँ और आपको खबर भी नहीं हुई। दूसरी सूरत में मैं सबका जीना हराम कर दूंगी। मेरा हक मारा गया है, मैंने सह लिया है। मेरी माँ मुझसे दूर हो गई, मैंने बर्दाश्त कर लिया है। लेकिन इसके बाद मैं शायद मजीद कुछ कुर्बान ना कर सकूं। कल से मैं प्रॉपर स्कूल जाऊंगी। बोर्ड के एग्जाम्स होने वाले हैं, इसलिए मजीद छुट्टी नहीं कर सकती। अब ये मूर्ख मुसल्लम की ट्रे यहाँ रख दीजिए और आप जाएं। आपकी नई औलाद आने वाली होगी। अम्मी जैसे गंग सी हो गई थी। वो मुझे बेतासुर चेहरे से देखती रहीं और फिर ट्रे मेरे करीब रख के बिना कुछ कहे वापस मुड़ गईं। उनके जाते ही मैं आखिरी बार जी भर के रोई, क्योंकि उस दिन के बाद से एक नई उसवा सामने आने वाली थी। मुझे नहीं मालूम अम्मी ने अपने शोहर से किस तरह बात की और कैसे समझाया, लेकिन मेरी पढ़ाई ना सिर्फ शुरू हो गई बल्कि मुझे अम्मी माहाना जेब खर्च भी देने लगी। इसके बावजूद मैंने स्कूल के बाद अपनी फ्रेंड के 3 कज़न्स को ट्यूशन देनी शुरू कर दी। वो जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहती थी और उसके कज़न्स छोटी क्लास के थे। मैं बआसानी उन्हें पढ़ा सकती थी। स्कूल से वापसी पर मैं वहाँ 1.5 घंटा देने लगी। यूँ अगले 3 माह बोर्ड के एग्ज़ाम्स होने तक मैंने अपने जेब खर्च का एक और वसीला ढूंढ लिया। घर में मेरे सौतेले भाई बहनों की दबी दबी सरगोशियाँ उभरी तो अम्मी ने डर के मारे मुझे दबकाने की कोशिश की, लेकिन मैंने ठान लिया था कि मुझे दबना नहीं, मुझे डरना नहीं, मुझे अपने कदम पीछे नहीं हटाने। मैं अगर उन सब की मर्ज़ी के साथ चलती तब भी मैं उनकी नापसंदीदा थी। सो मैंने इस ऑप्शन पर अमल किया जिससे मेरी इज्जत नफ्स मजरूह ना होती। मैंने अपनी मर्ज़ी को मुकद्दम कर लिया। घर का माहौल मज़ीद कशीदा होता गया, लेकिन मैंने परवाह नहीं की। एक वक्त आया जब मेरे एफएससी में बेहतरीन मार्क्स आए और मुझे मेडिकल में बआसानी एडमिशन मिल सकता था। तब सब ने मिल के मेरे खिलाफ महाज बना लिया। अम्मी की बेटियों ने तय किया कि अगर वो मेडिकल की फील्ड में नहीं जा सकी तो उसवा को भी नहीं जाने देंगी। अंकल ने कहा कि अगर उसवा उनकी बेटियों आयजा जवेरिया के मुकाबले पर आई तो मेरे हक में अच्छा नहीं होगा। उस वक्त मुझे लगा कि मैं यहाँ अपने पैरों पर जम के खड़ी नहीं हो सकूंगी, तो मैंने खुद ही ऐलान कर दिया कि मुझे डॉक्टर बनने में कोई दिलचस्पी नहीं, लिहाजा मैं बीएससी करूंगी। सबके मेरे साथ लड़ाई करने के अरमानों पर ओस गिर गई। आयजा जवेरिया का ख्याल था कि मैं मुकाबले पर उतर आऊंगी और बदतरीन मुंह मारी होगी, लेकिन मैंने बेहद तहम्मुल से उनकी मान कर मामला अपने हक में कर लिया। ये ऐसा मौका था जब वो सब मेरी मामला फहमी के कायल हो गए। मैं हर बार हार मानने वाली नहीं थी। उन्हें लगता था कि मैंने घुटने टेक दिए, लेकिन दर हकीकत मैंने वो किया था जो मुझे बेहतर लगा था। मैं जल्द अज जल्द अपने पैरों पर खड़े होना चाहती थी। बाबा का मकान वापस हासिल करना चाहती थी, जिसका किराया कई सालों से मेरा सौतेला बाप हथिया रहा था। मेरे तालीमी अखराजात उस किराए का तीसरा हिस्सा भी नहीं थे। मेरा बचपन से शौक था कि मैं एक उस्ताद बनूं। जैसे मेरे बाबा हर एक को अच्छा सिखाने और अच्छी राह पर डालने पर गामजन रहे, वैसा ही मुझे बनना था, लेकिन मैंने कभी इजहार नहीं किया था। आयजा जवेरिया को लगता था कि चूँकि मैं एफएससी शौक से पढ़ रही हूँ तो यकीनन मैं डॉक्टर बनना चाहती होंगी। इसलिए अपने तई मेरे रास्ते में रोड़े अटका के वो दोनों बेहद खुश थीं और मैंने सबको उनकी खुशी में राज़ी छोड़ दिया। मैं खामोशी से अपनी राह पे चलती रही जब तक कि मैंने लेक्चरार की हैसियत से कॉलेज में अपनी पहली ज्वाइनिंग नहीं दे दी।
وہ دن میری زندگی کا رخ مکمل طور پر بدل گیا۔ اس دن میں واپسی پر سب سے پہلے بابا کی قبر پر گئی اور جی بھر کر روئی۔ انہیں اپنی کامیابی کی مبارکباد دی اور وہاں سے سیدھا اپنے بابا کے گھر چلی گئی۔ کتنی دیر میں گھر کی دہلیز کے ساتھ بنی چھوٹی سی بنی پر بیٹھی آنسو بہاتی رہی۔ یہاں میں بابا سے ناراض ہو کر بیٹھ جایا کرتی تھی اور وہ مجھے منانے کے لیے میرے ارد گرد لچھے، پاپڑ اور نمکو لا رکھتے۔ میرا بس چلتا تو وہیں بیٹھی رات کر دیتی، لیکن ابھی بہت سے کام باقی تھے۔ میں نے کرایہ داروں کو مکان خالی کرنے کا نوٹس دیا اور اگلے مہینے چابیاں حوالے کرنے کا کہہ کر آ گئی۔ انجام جو بھی ہوتا مجھے پرواہ نہیں تھی۔ میں نے رفتہ رفتہ اپنا ہر بندوبست کر رکھا تھا۔ میرا ٹائم آ گیا تھا۔ میں نے ایک طویل عرصہ ناپسندیدہ لوگوں میں ناپسندیدگی کے ساتھ گزارا تھا، اور جب میں نے دیکھا کہ مجھے کوئی پسند نہیں کرتا تو میں نے خود کو خود ہی پسند کر لیا۔ میں خود کو اچھی لگتی تھی، مجھے کسی کی رائے کی پرواہ نہیں تھی۔ میں جو کرنا چاہتی تھی اسے طے کرنے کے بعد اپنی راہیں متعین کرتی تھی اور پھر چل پڑنے کے بعد پلٹ کے نہیں دیکھتی تھی۔ گھر آ کے امی کو میں نے اپنی جاب کے بارے میں بتایا تو عرصے بعد انہوں نے میرا ماتھا چوما، مجھے گلے سے لگایا تو میری آنکھیں بے اختیار بھیگ گئیں۔ مجھے لگا کہ میری ماں لوٹ آئی۔ میں ان سے مل کر اوپر گیلری میں جانے لگی تو انہوں نے میرا ہاتھ تھام کے مجھے روک لیا اور پاس بٹھا کے کہنے لگی، بس اب بہت ہوا، اب اور نہیں، آج سے تم یہیں نیچے رہو گی، میں عائزہ کا کمرہ صاف کرواتی ہوں۔ ویسے بھی شادی کے بعد وہ کون سا دبئی سے آنے والی ہے، اس کا کمرہ فالتو ہی تو پڑا ہے۔ 6 ماہ بعد جویریہ بھی چلی جائے گی تو میں اور میری بیٹی مزے کیا کریں گے۔ عائزہ کی شادی ہو چکی تھی اور جویریہ کی ہونے والی تھی۔ میری ماں نے بالکل بیٹیوں کی طرح ان کی شادی کی تیاریاں کی تھی۔ میں نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ امی نے میرا ماتھا چوما اور میرا ہاتھ تھام کر چہرہ قریب لاتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولی، اسوا میری چندہ، میری جان، اب تو تمہاری تنخواہ ماشاءاللہ ہزاروں میں ہوا کرے گی۔ دیکھنا میں نے آج ہی تمہارے انکل سے لڑائی لے لینی ہے کہ میری اسوا اب سے نیچے رہے گی، لیکن بس تم اتنا کرنا کہ اپنے انکل کو راضی رکھنے کے لیے ان سے کہنا کہ تم اپنی آدھی تنخواہ ان کے ہاتھ پر رکھا کرو گی، کیونکہ دیکھو نا میری چندہ، جویریہ کی شادی ہے نا، تو اس کی تیاریوں میں ان کا تو مانو حشر ہو گیا ہے۔ تم ساتھ دو گی تو خوش اسلوبی سے ہو جائے گا سب۔ آخر 8 سال سے یہاں رہ رہی ہو، انہی کے خرچ پر تم نے پڑھا لکھا ہے، اب تمہارا فرض بنتا ہے کہ تم ان کا بازو بنو، ہے میری جان۔ وہ میری جان نکال کر مجھ سے پوچھ رہی تھی، ہے میری جان؟ میں اس پر محض ان کی شکل دیکھتی رہ گئی۔ وہ میری خاموشی کو رضامندی سمجھتے ہوئے ایک بار پھر میری پیشانی چومنا چاہتی تھی، لیکن میں ایک جھٹکے سے اٹھ کر ان سے فاصلے پر کھڑی ہو گئی۔ وہ مجھے حیرانی سے دیکھنے لگی۔ میں نے خود کو مضبوط رکھنے کی خاطر دونوں بازو سینے پر باندھے اور کہا، کون سا خرچ؟ وہ جو میرے ہی باپ کے مکان کے کرائے سے مجھ پر لگتا رہا، وہ پیسہ جو میرا ہوتے ہوئے بھی مجھ پر احسان جتا کر دیا گیا، جس کا استعمال آپ کے شوہر خاصی بے دردی سے خود پر اور اپنی اولاد پر کرتے آئے ہیں۔ کیسی ماں ہیں آپ امی، آپ بھول ہی گئیں کہ آپ کی اپنی بھی کوئی اولاد تھی۔ ایک اچھی بیوی بننے کی خاطر آپ میری حق تلفی کرتی چلی گئیں۔ میں نے خود کو خود ہی سنبھالا امی، تاکہ آپ پریشان نہ ہوں۔ میں نے چھوٹی عمر سے ٹیوشنز کر کے اپنی ضروریات پوری کرنا شروع کر دی، لیکن میرے اس عمل کے نتیجے میں میرے ہی مکان کے ملنے والے کرائے سے مجھے دیے جانے والا خرچ مزید گھٹا دیا گیا۔ واہ امی، آپ نے تو آج ثابت کر دیا کہ آپ واقعی ماضی مکمل طور پر بھول چکی ہیں۔ میں بول رہی تھی اور امی مجھے خاموشی سے سن رہی تھیں۔ ان کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، شاید وہ مجھے وقت دے رہی تھی۔ آج مجھے احساس ہو گیا امی کہ میں اکیلی ہو گئی تھی جس دن بابا کی موت ہوئی تھی۔ آپ نے خود کو ذہنی طور پر مجھ سے دور کر لیا تھا، کیونکہ آپ اپنی بقیہ زندگی بھائیوں کے گھر ان کی نوکری کرتے نہیں گزارنا چاہتی تھی۔ ٹھیک کیا آپ نے، ایسا ہی کرنا چاہیے تھا، لیکن میری کہیں تو ذرا سی جگہ رکھی ہوتی امی۔ میں پچھلے 8 سال جس کرب میں گزارے ہیں اس کا آپ کو اندازہ ہی نہیں، کیونکہ آپ نے بھی مجھے گیلری میں پڑے باقی کاٹ کباڑ کی طرح سمجھ لیا تھا۔ سب مجھے تڑپانے کی حسرت میں خود تڑپتے رہے۔ میں اندر ہی اندر سلگ سلگ کے پتھر ہوتی گئی اور آپ سب کو لگا کہ میری چمڑی ہی ڈھیٹ ہے۔ میں اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے ڈٹی رہی، مجھے کوئی ہلا نہ سکا امی، لیکن آج آپ نے مجھے ہلا دیا ہے۔ خیر جانے دیں، اب یہ رونے کا کوئی فائدہ ہی کیا ہے۔ میری جاب ہو گئی ہے۔ میرا خیال تھا کہ میں آپ کو سرپرائز دوں گی، لیکن آپ نے مجھے اس قابل چھوڑا ہی نہیں۔ میں نے کرایہ داروں کو مکان خالی کرنے کا کہہ دیا ہے، تب تک میں ماموں کے ہاں رہوں گی۔ ان سے میری بات ہو گئی ہے، اگر کرایہ دار فی الحال مکان خالی کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے تب بھی کرایہ تو اب میں ہی وصول کروں گی، اور اگر کوئی آڑے آیا تو قانونی چارہ جوئی کا حق میں محفوظ رکھتی ہوں۔ کل میں یہاں سے چلی جاؤں گی، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا امی۔ میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گی کہ آپ کے شوہر میرے اس فیصلے کی وجہ سے آپ کو تکلیف نہ دیں۔
वगरना आप मेरी माँ हैं, मुझ पर आपका हक है, मेरे पास आ जाइएगा। ये कहकर मैं रुकी नहीं और पलटकर गैलरी का रुख किया। मुंह मोड़ते ही मेरे आंसू एक कतार की मानिंद आंखों से बहते चले गए। अम्मी के चेहरे पर मायूसी थी और वो हाथ मसल रही थी। उनके कदम इस घर में मजबूत थे क्योंकि उनके तीनों सौतेले बच्चे उनसे अटैच थे, पर उस वक्त उनके हाथ से निकल गई थी, शायद हमेशा के लिए। उस दिन के बाद से मैंने पलट के नहीं देखा। मैं मामू के पास शिफ्ट हो गई। उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया। उन्होंने किराएदारों से हर माह किराया ईमानदारी से वसूल करके मुझे सौंपना शुरू किया। मेरी तनख्वाह और किराए की वजह से मेरी माली हालत बहुत बेहतर हो गई। मैंने एक मखसूस रकम खुद अपने हाथों से मुमानी के मना करने के बावजूद उनके हाथ में रखनी शुरू की। मुझे जो आज़ादी और जहनी सुकून यहाँ मिला वो पिछले 8 सालों में एक दिन भी नहीं पाया था। मैंने बारहा अम्मी से राब्ता किया क्योंकि मुझे उनकी याद सताती थी, लेकिन उन्होंने मुझसे ये कहकर बात करने से इनकार कर दिया कि वो मुझसे तभी राज़ी होंगी जब मैं उनकी शराइत मान लूँ, वगरना समझ लूँ कि बाप की तरह माँ भी नहीं रही। मैंने दिल को समझा लिया कि अम्मी कभी ना कभी मुझसे राज़ी हो ही जाएंगी, लेकिन अब मुझे अपने सौतेले रिश्तों के हाथों खुद का इस्तेहसाल होने नहीं देना। मैंने अपने काम में खुद को मगन कर लिया। कुदरत मेरी राहें हमवार करती चली गई और 2 साल में ही मुझे बेहतर से बेहतर ऑप्शन मिलने लगे। फाइनली मैंने शहर की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया और मुझे कॉल आ गई। वो दिन मेरी ज़िंदगी का बहुत हसीन दिन था। बहुत कुछ बदल गया, बहुत कुछ तब्दील होना बाकी था। ज़िंदगी में कुछ बनने के लिए कभी कभार किसी बहुत अपने से चोट खानी पड़ती है। थाल में रखी जिल्लत ज़रूर मिल जाती है, पर इज्जत कमानी पड़ती है, जगह बनानी पड़ती है, तदबीर करनी पड़ती है, तब कहीं जाके किस्मत चमकती है, तकदीर बदलती है। वह आज बहुत देर बाद फजर की नमाज पढ़ के लॉन में निकला था। अकबर साहब वहाँ पहले से ही मौजूद थे। उसे फ्रेश सा आता देख उनके अंदर सुकून सा उतर गया, वरना वो घर में सभी से मुतनफ़र हुए बैठे थे। वो करीब आया और पहले बाप को सलाम करके पुश्त से कंधे दबा के छोड़े और सामने रखी कुर्सी पर आ बैठा। मेरा बेटा बहुत फ्रेश है, देखकर खुशी हुई। वो निगाहों से उसकी बलाएं लेते हुए बोले। मूंगिया रंग के हाई नेक स्वेटर और ब्राउन पैंट पर वो बहुत अच्छा लग रहा था। आंखों पे नज़र की ऐनक लगा रखी थी जो उसकी ग्रेस में हमेशा इजाफा करती थी। बस अब्बू एक फेज़ था जो गुजर गया। अल्लाह का शुक्र है कि मैं निकल आया हूँ उससे। अब बहुत कंफर्टेबल हूँ। मैं बहुत परेशान था ज़ैन। अफसोस सिर्फ इस बात का है कि तुम इस रिश्ते से पहले ही राज़ी नहीं थे, लेकिन ये बात मैं ज़ुनैरा को बताने की हिम्मत नहीं कर सका कि उसका दिल ना दुखे। और वो किस दलेरी से मुझे मेरे लायक बेटे के ऐब गिनवा के दूसरे से रिश्ता भी तय कर गई। इससे अच्छा मैं खुद साफ साफ ना कर देता तो खिज़र ये सब ना कर पाता। लेकिन आप भूल रहे हैं कि वो मेरी रद्द की हुई चीज़ पर हाथ नहीं रखता। इस सूरत में वो कभी भी राज़ी ना होता। आपकी इकलौती बहन आपसे छूट जाती। वो मुस्कुराकर जताती निगाहों से बोला तो अकबर साहब ने ताईदी सर हिलाया। मैं देख रहा हूँ कि तुम जो उस दिन के इतने डिसहार्ट थे यकदम कुछ ज़्यादा ही पॉजिटिव रिएक्ट कर रहे हो। वजह क्या है बेटा जी? मेरी होने वाली बहू ने तो खिंचाई नहीं की। उसने मेरी खिंचाई नहीं की अब्बू, बल्कि उसने मुझे गिरे से खड़ा कर दिया है। उसने मुझे तस्वीर का अलग रुख दिखा दिया है। मेरे अंदर मजलूमियत का जो चोगा ओढ़े एहसास को भग से उड़ा दिया है। मैं ये नहीं कहता कि मैं अक्सर सब भूल गया हूँ, लेकिन ये ज़रूर है कि उसकी बातों से मेरी सोच का जाविया ज़रूर बदल गया है, कम अज़ कम इस मामले को लेकर अब्बू। वो कहती है कि हालात का मुकाबला करने की ताकत और हिम्मत हमारे अंदर हमेशा से होती है, बस हम उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते और कभी कभार करना चाहते ही नहीं। अबू वो खुद इतने बड़े बड़े क्राइसिस से गुजर चुकी है और उन सब का मुकाबला उसने तन्हा किया है, और मैं मर्द होकर उम्र के इस हिस्से में जब मेरे पीछे आप जैसे बाप की सपोर्ट मौजूद है, हिम्मत है। खिज़र ने जो किया वो सब गलत है, मुझे अफसोस रहेगा उसका, लेकिन मैं एक बार फिर पुराने खौल में बंद हो गया तो ये उसकी असल जीत होगी अब्बू। वो मेरा भाई है और मेरा फ़र्ज़ है कि मैं उसके साथ खैर ख्वाही करूँ, इसलिए उसके लिए मेरी नेक तमन्नाएं हैं। उसकी खुशी का मौका है तो इसे मैं ख़राब नहीं करना चाहता। अम्मी भी खुश हैं तो उनकी भी खुशी मुझे अजीज़ है। अकबर साहब अपनी जगह से खड़े हुए और उसके करीब आकर उसका माथा चूम लिया। मेरी किसी नेकी का सिला नहीं हो तुम, बल्कि मेरी माँ की दुआ हो। न जाने किस पल उन्होंने खुश होकर मुझे दुआ दी थी जो तुम जैसा मेरा बेटा है ज़ैन। अल्लाह तुम्हें बेहद कामयाब करेगा, देख लेना। ज़ैन ने बमुश्किल अपनी आंखों को नम होने से रोका। माँ बाप की दुआ हमेशा दिल को पानी कर देती है। अकबर साहब अंदर चले गए तो वो रिलैक्स सा दोनों हाथ बाहम फंसाए सर की पुश्त पर रखकर उसवा के मुतालिक सोच रहा था। मोटी मोटी आंखों पर घनी पलकों और सुर्खों गंदमी चेहरे वाली उसवा, जिसके गालों पर मध्यम मध्यम से पिंपल्स बेहद भले लगते थे। वो बज़ाहिर आम सी दिखने वाली लड़की अंदर से कितनी मजबूत थी कोई सोच भी नहीं सकता था।
وہ اسے اول دن سے سراہتا آیا تھا، لیکن اب اسے لگنے لگا تھا جیسے وہ اسوا کا اسیر ہو چکا ہے۔ شادی کی تقریبات شروع ہو چکی تھی۔ سنیرا پھپھو اب منگنی کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتی تھی، اس لیے نینا کے آنے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ شادی ہی کر دینا چاہ رہی تھی۔ امی کو بھلا کیا اعتراض ہوتا؟ وہ تو خضر کی شادی کے لیے خود خضر سے زیادہ خوش تھیں۔ دونوں گھروں میں تیاریاں جاری تھیں۔ زین امی کے ساتھ مل کر ہر کام میں مدد کروا رہا تھا۔ زویا پہلے بجھی سی تھی، لیکن زین کے سمجھانے اور اسے اسوا کے بارے میں ڈھکے چھپے الفاظ میں بتانے پر وہ راضی ہو گئی تھی۔ اس نے زین سے وعدہ لیا تھا کہ وہ شادی ختم ہوتے ہی اسے اسوا سے ملوائے گا۔ ویسے بھی زویا کو نینا کچھ خاص پسند نہیں آئی تھی، اسے وہ خاصی خود پسند لگی تھی۔ زین خود بھی نینا سے مل کر بالکل متاثر نہیں ہوا تھا۔ اسے پاکستان پہنچے 1 ہفتے سے اوپر ہو گیا تھا اور اس دوران وہ صرف ایک بار اپنی سسرال آئی تھی۔ باقی تمام وقت خضر ہی توقیر چاچو کے ہاں پایا جاتا تھا، کیونکہ سنیرا پھپھو کا قیام وہیں تھا۔ زین یونی سے واپس آیا تو لاؤنج میں پھپھو وغیرہ کی آوازیں سن کر اس کا دل کیا واپس پلٹ جائے، لیکن تھک اتنا گیا تھا کہ فوری آرام کی طلب تھی اور اپنے کمرے میں جانے کے لیے اسے لاؤنج سے گزرنا ہی تھا۔ وہ سامنے آیا تو سبھی خاموش ہو کر اس کی جانب متوجہ ہوئے۔ سب سے سلام دعا کے بعد جب اس کی نگاہ نینا پر پڑی تو وہ اسے گھور رہی تھی۔ اس کے سلام کا جواب بھی نینا نے نہیں دیا تھا، بلکہ عجیب نگاہوں سے دیکھتی رہی۔ امی کے اشارہ کرنے پر وہ مروتاً کچھ دیر وہیں ایک صوفے پر بیٹھ گیا۔ خضر اس کے آنے پر مزید چہکنے لگا، اور جب وہ چہکتا تھا تو سمجھو آپے سے باہر ہوتا تھا۔ امی اور پھپھو باتیں کرنے لگے اور ابو توقیر چاچو سے مشاورت میں مصروف ہو گئے۔ وہ اٹھنے لگا تھا جب نینا نے اسے اچانک مخاطب کیا۔ ویسے تمہاری پرسنالٹی چارمنگ ہے زین، اب مجھے سمجھ آئی کہ تم اتنے فلرٹ کیوں ہو، اچھی شکل کا بینیفٹ لیتے ہو ہاں؟ وہ انگریزی لب و لہجے میں اردو بولتی اس سے پوچھ رہی تھی۔ زین کو اس سے اتنی بدلحاظی کی توقع نہیں تھی۔ دوسری طرف خضر کا منہ بھی بن گیا تھا نینا کے زین کی پرسنالٹی کو چارمنگ کہنے پر۔ زین نے سادہ انداز میں جواب دیا، میں کبھی اپنی خوبیوں کا غلط استعمال نہیں کرتا مس نینا۔ اگر ایسا ہوتا تو خضر کی جگہ بیٹھا ہوتا، اور اللہ کا شکر ہے کہ ایسا نہیں ہو پایا۔ یہ کہہ کر وہ رکا نہیں تھا، ایکسکیوز کرتا چلا گیا تھا۔ یہ دیکھے بنا کہ اس کی بات سے نینا سوچ میں پڑ گئی تھی اور خضر کی رنگت متغیر ہو گئی تھی، جبکہ بظاہر توقیر چاچو سے بات کرتے اکبر صاحب زیر لب مسکرا دیے۔ انہیں زین کی بات سن کر مزہ آ گیا تھا۔ وہ اسوا کے گھر گیا تھا خضر کی شادی کا انویٹیشن کارڈ دینے، اور زویا بطور خاص اس کے ساتھ گئی تھی۔ در حقیقت وہ اسوا کو شادی پر بلانا نہیں چاہتا تھا کہ بلا وجہ نشانہ نہ بنے، لیکن زویا کی ضد کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسے دعوت نامہ دینے چلا گیا تھا۔ اسوا کی ممانی اور ماموں اسے بہت اچھے طریقے سے ملے۔ اسوا نے انہیں اس کے آنے کے متعلق بتا رکھا تھا، تبھی ویلکم ایسا ہی لگ رہا تھا جیسے وہ داماد ہو۔ اس کا ارادہ تھا کہ کھڑے کھڑے بس کارڈ پکڑائے گا اور واپس ہو لے گا، لیکن اسوا کے ماموں ممانی اور ان کی آل اولاد اس کے اور زویا کے گرد ایسے ہی اکٹھے ہوئے تھے جیسے ان سے شہد ٹپک رہا ہو۔ وہ تھوڑا کنفیوز تھا، کیونکہ اسے یہ اندازہ ہرگز نہیں تھا کہ اسوا اس کے متعلق اس قدر تفصیل سے بتا چکی ہے۔ زویا کی مسکراہٹ ہونٹوں سے جدا ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اسوا اسے پسند آئی تھی۔ زین کچھ دیر ان کے ہاں بیٹھا تھا اور اس دوران سب نے اس کا جامع انٹرویو کر ڈالا تھا۔ یہاں آنے سے پہلے اس کے دل میں جو ایک وہم تھا کہ اسوا کی والدہ چونکہ اس کے ساتھ نہیں ہے تو نہ جانے اس کے ماموں ممانی کا کیسا رد عمل ہو، وہ نکل گیا تھا۔ اسوا سچ میں جو ٹھانتی تھی اسے پورا کر کے رہتی تھی۔ کچھ دیر بیٹھ کے وہ اور زویا واپسی کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ سبھی انہیں باہر گیٹ تک چھوڑنے آئے تھے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ شادی کی بات چیت بھی زین سے طے کر لیتے۔ زویا گاڑی میں بیٹھ گئی تو اسوا چند قدم آگے ہو کر اس سے مخاطب ہوئی۔ تمہیں گھر بلانے کا مقصد یہی تھا کہ تمہیں دکھا سکوں کہ میں سچ چھپا کے نہیں رکھتی۔ میں سچائی کو الزام بننے سے پہلے سب کے سامنے لانا پسند کرتی ہوں۔ اب تمہاری باری ہے زین، گیند تمہاری کورٹ میں ڈال دی میں نے۔ وہ مسکراتے ہوئے جتا رہی تھی۔ زین جی کھول کے مسکرایا اور کندھے اچکاتے ہوئے بولا، تمہارے جیسا ہمت والا نہ صحیح، لیکن تمہارے لیے تو میں روز اول سے سٹینڈ لے چکا ہوں اسوا۔ خضر کی شادی کے بعد امی اور ابو دونوں کو لے کر آؤں گا۔ اسے یقین کی ڈور تھما کے وہ ہاتھ لہراتا گاڑی میں جا بیٹھا۔ گاڑی ریورس کر کے سڑک پر لانے تک وہ اسوا کو گیٹ پہ کھڑے ہاتھ ہلاتے دیکھتا رہا۔ اس کا گندمی اور سرخ چہرہ ڈوبتے سورج کی روشنی میں تمتما رہا تھا۔ دادی اور سر عبدالجبار کے بعد یہی وہ لڑکی تھی جس نے اس کی سوچ کا دائرہ وسیع کیا تھا۔ گھر میں مہندی کے فنکشن کا خوب ہنگامہ برپا تھا۔ تمام کزنز لڑکے لڑکیاں اکٹھے ہو چکے تھے۔ بزرگ اور درمیانی عمر کی خواتین بھی اپنے حصے کی رونق لگائے ہوئے تھیں۔ سعدیہ کی پہلی اولاد اور سب سے لاڈلے بیٹے کی شادی تھی۔ وہ جتنے ارمان نکالتی سو کم تھے۔ پورا گھر اندر باہر سے بقائے نور بنا ہوا تھا۔
कोई कोना रह नहीं गया था जहां लाइटिंग ना की गई हो। अकबर साहब ने बेजार होकर कह डाला, एक दो लड़ियां हम सब भी टांग लेते हैं ताकि शौक रह ना जाए बाकी। लाउंज में नौजवानों के लिए गांव तकियों के साथ फर्शी नशिस्तें लगाई गई थी। खिजर राजा इंदर बना सबके बीच में बैठा शेखियां बघार रहा था। शाम को रस्म थी और अभी से शोरो गोगा अरूज पर था। चाय के दौर मुसलसल जारी थे। नैना और जुनैरा फुप्पो भी यहीं थी। चूंकि मेहमान मुश्तरका थे लिहाजा तय पाया था कि वो भी यहीं आ जाएं। उन्हें एक खाली कमरा दे दिया गया था जहां बुजुर्ग खवातीन के कहने पर नैना को शाम तक बंद रहना था ताकि रस्म से पहले दुल्हा की निगाह ना पड़े। वो मगरबी माहौल की परवरदा बेहद मजबूरी के आलम में जुनैरा फुप्पो के समझाने पर कमरे में बैठ गई थी। जैन रफ हुलिये में बहुत सी निगाहों का मरकज बना मुसलसल अंदर बाहर के काम निपटा रहा था। जोया और दीगर कज़न लड़कियां मेहंदी लगाने के लिए आई औरत से भर भर के मेहंदी लगवा रही थीं। अच्छा खूबसूरत माहौल था। सादिया मुलाजमा को साथ लगाए चाय के साथ मिठाई और खुश्क मेवाजात सर्व कर रही थी। बेटे की शादी की खुशी में उन्होंने खजाने का मुंह खोल दिया था। ये और बात कि उस खजाने का बड़ा हिस्सा जैन की कमाई था। गो इतना कुछ कर लेने के बावजूद भी खिजर जैन से कलाम नहीं करता था, ना ही नैना और फुप्पो सीधे मुंह बात करती थी, लेकिन जैन को उसकी परवाह नहीं थी। वो अपने भाई की खुशी में खुश था। वो जोया के मंगवाए फूलों के गजरे लिए लाउंज में दाखिल हुआ। खिजर के गिर्द लड़कों की टोली थी और वहां उन्हीं के मिजाज से मुवाफिक बेहुदा मजाक चल रहे थे। सादिया के भतीजे की 2 साल पहले शादी हुई थी, लेकिन अभी तक औलाद नहीं थी। खिजर उस पे बाकियों के साथ मिलकर फप्तियां कस रहा था। ओए 2 साल हो गए यार और एक बच्चा नहीं हो सका तेरा। लो भला वो भी कोई मर्द है जो एक बच्चा पैदा ना कर सके। कज़न शर्मिंदगी से सुर्ख हुआ और बाकी बेशर्मी से हंसते हुए हू हा करने लगे। जैन की तबीयत मकदर हो गई। खिजर हमेशा का बदलिहाज था, लेकिन किसी को ऐसी बात पर शर्मिंदा करना जो उसके इख्तियार में नहीं थी, किस कदर गिरी हुई हरकत थी। और फिर कुछ फासले पर खवातीन और लड़कियां बैठी थी जिनमें एक उसकी अपनी बहन थी, पर उसे ना किसी की हया ना लिहाज। खिजर हमेशा से बेबाकाना बड़े बोल बोलता आया था। जैन नफरत सी महसूस करता बिना उनकी जानिब देखे जोया के करीब आया और उसे फूल पकड़ाते हुए वापस पलटने लगा था कि जोया ने पुकार लिया, जैन भाई अम्मी ने मज़ेदार सी चाय बनवाई है, आप भी कुछ देर बैठ जाएं, कब से लगे हुए हैं, एक कप पीकर चले जाइएगा। जैन को बहन के ख्याल पर प्यार आ गया। तोकीर चाचू की बेगम करीब ही बैठी थी। उन्होंने फ़ौरन जैन के लिए जगह बनाई। जैन यहाँ आओ मेरे पास, यहाँ बैठो, चाची से भी 2 बातें कर लो। तोकीर चाचू की बीवी भी उन्हीं की तरह साफ दिल थी और जैन से लगाव रखती थी। वो मुस्कुराता हुआ उनके करीब ही टिक गया। सादिया ने जैन को चाय का कप पकड़ाया और उसके बाल सहलाते हुए बोली, ज़रा जल्दी करना बेटा, अभी बहुत काम है। एक चक्कर टेलर का भी बाकी है, फिर हलवाई की तरफ भी जाना है, बस जल्दी से पी जाओ। हाँ सांस तो लेने दे भाभी, अभी तो बैठा है बेचारा, जबकि आई हूँ जैन को ही भागा दौड़ी करते देख रही हूँ। ज़रा दुल्हे राजा को भी बोले हाथ पैर हिला ले, वो तो दुल्हा कम दुल्हन ज़्यादा लग रहा है। चची की बात पर सारे में कहकहा गूंजा। सादिया ने बमुश्किल देवरानी के मजाक को हजम किया था, लेकिन खिजर को कोई मजबूरी नहीं थी। वो तप गया, फ़ौरन जवाब दे मारा, मेरे दुल्हा होने में कोई शक होता तो मेरी जगह आज जैन बैठा होता चची। नैना को असील मर्द की बरवक्त पहचान हो गई जब ही उसने हिजड़े से शादी करने से इनकार कर दिया। गरम सियाल था जिसने जैन के कानों को जला डाला था। उसने साकत हालत में बेयकीनी से पलकें झपकाई थीं कि आया जो उसने सुना है वो सही सुना है। चाय का कप उसकी लड़ती उंगलियों की वजह से मुर्ताश था। सभी को कुछ देर के लिए सांप सूंघ गया था। सभी जहाँ के तिहाँ थे, खजल एक दूसरे का मुंह देख रहे थे और निगाहें चुराए जा रहे थे। और खिजर था जो हंसते हंसते लोटपोट होता सुर्ख हो रहा था। ये सूरत हाल ऐसी थी कि उसके इर्द गिर्द बैठे उसी के हम मिजाज कजन्स ने भी चुप साध ली थी। ऐसे गंभीर माहौल में पहली आवाज़ सादिया की उभरी, जो हाथ में पकड़ी ट्रे मुलाजमा को पकड़ाते हुए उसे अंदर किचन में जाने का इशारा करती हुई बोली, तौबा है खिजर, बिल्कुल पगलू है मेरा बच्चा, बिल्कुल पगलू। खिसियानी सी हंसी हंसते वो खिजर का दिफा करने लगी और पगलू था जो अभी भी पेट पे हाथ धरे हंसता हुआ बहुत ओपरा लग रहा था। किसी ने भी सादिया की बात पर रद्द-ए-अमल नहीं दिया था, बल्कि सभी उस सर्जिश के इंतजार में थे जो सादिया को खिजर की करनी चाहिए थी, और वो दिफा जो जैन का हक था। चलो लड़कियों, हल्ला गुल्ला शुरू करो। सादिया लड़कियों की तवज्जो उस जानिब से हटाने की कोशिश करते हुए बोली। जोया की आंखों में आंसू थे और वो जैन को बेबसी से देख रही थी जो हाथ में कप थामे बुत बना बैठा था। भाभी बहुत ही घटिया बात की है खिजर ने, अपनी हद से बाहर नहीं निकलना चाहिए किसी को। हर किसी की इज्जत नफ्स होती है और खिजर खिलौने की तरह खेलता है उससे। आप बजाय उसे डांटने के उल्टा उसे काका मन्ना बना रही हैं। हाँ, चची ने बिगड़े तेवरों के साथ सादिया को खरी सुना डाली तो वो बुरा मान गई।
ارے ایسا بھی کیا کہہ دیا خضر نے ثانیہ، بچے ہیں مذاق کرتے رہتے ہیں۔ اور خضر اور زین کا تو یہ چلتا ہی رہتا ہے، اور تم کیا چاہتی ہو کہ میں اپنے دلہا بنے بیٹے کو اس کی خوشی کے اس اہم موقع پر لتاڑ کر بدشگونی کر دوں؟ ساس اس کی یہاں ہے، منگیتر یہی ہے، کیا خضر کی عزت نفس مجروح نہ ہوگی؟ تم بھی نہ ثانیہ، موقع کی مناسبت سے کبھی چلنا نہیں آیا تمہیں؟ سعدیہ کو چھیڑا جاتا اور وہ ادھار رکھ لیتی، ایسے تو کبھی ہوا ہی نہ تھا۔ ابھی بھی انہوں نے کسی کی بھی پرواہ کیے بنا اپنے لاڈلے کے لیے سٹینڈ لے لیا تھا۔ خضر اب ہنس ہنس کے تھک گیا تھا، اس لیے گاؤں تکیے سے ٹیک لگا کر دونوں ہاتھوں کو سر کی پشت پر باندھے ایک گھٹنا کھڑا کیا اور دوسری ٹانگ کو اس کے اوپر ٹکائے کمینی مسکراہٹ اور زہریلی نگاہوں سے زین کے جھکے سر کو دیکھ رہا تھا۔ زین انسان تھا، اس میں بھی بشری کمزوریاں تھیں، وہ لاکھ مضبوط بننے کی کوشش کرتا تھا لیکن وہ بھی ٹوٹتا تھا۔ وہ اپنے مضمون میں مہارت رکھتا تھا لیکن اس کے اندر بھی نفسیاتی گرہیں تھیں۔ وہ ایک طویل عرصہ اکیلے جنگ لڑتا آیا تھا، اس نے بہت سے مواقع پر اپنے آپ کو سنبھالا تھا، اس کی نفسیات بھی الجھتی سلجھتی تھی۔ خضر کے ہر وار کا مقابلہ وہ کر لیتا تھا لیکن ایک جگہ وہ آج بھی ہارتا تھا اور وہ تھی اپنی ماں کی غیر مشروط محبت کی چاہ۔ اس کا لاشعور اور شعور دونوں آج بھی منتظر رہا کرتے تھے کہ اس کی ماں اس کی ڈھال بنے، اس کے لیے لڑے، اس کی کمزوریوں کو ڈھانپ لے، لیکن آج بھی وہ خالی ہاتھ رہ گیا تھا۔ خضر کی ہنسی کے بعد دوسری ہنسی اس کی ماں کی تھی جو اس کے جھلستے کانوں میں اتری تھی۔ اس کے دل میں کرچیاں سی چبھ گئی تھی۔ وہ بہت سا رونا چاہتا تھا، وہ کسی کا بھی سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا، اسے اپنے ارد گرد موجود ہر شے سے نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ خضر نے اس کا مذاق نہیں اڑایا تھا بلکہ اس کی دھجیاں اڑائی تھیں۔ وہ چاہتا تو ابھی اٹھ کر خضر کو 2 مکے مار کر دھول چٹا دیتا، لیکن وہ جانتا تھا کہ اس کے اور خضر کے درمیان اس کی ماں کھڑی ہوگی۔ اس کی ماں کی ملامت کرتی نگاہیں خضر کی نہیں اس کی جانب ہوں گی، اور یہاں وہ ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ اس مختصر لیکن بوجھل ترین دورانیے میں اس نے سر جھکائے ساری جمع تفریق کی تھی۔ سب خمیازے اس کے کھاتے میں آ جاتے، اس نے اپنے مقام کا خود تعین کیا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ اب بس، اب اور نہیں، وہ ماں کے مقابل نہیں آ سکتا۔ وہ انہیں خضر کی طرح اپنی طرف ملتفت نہیں کر سکتا، لیکن وہ یہ سب چھوڑ کے جا سکتا تھا، اور وہ چلا گیا۔ وہ اسی وقت گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا، اس کی عزت نفس بلبلا کر اسے ہکاتی وہاں سے لے گئی تھی۔ عزت نفس پہ پڑی چوٹ کاری ہو تو زندگی کا لائحہ عمل طے کر دیتی ہے۔ زین اکبر ہمدانی نے بھی اس رات طے کر لیا تھا کہ اسے اب اس گھر میں واپس نہیں آنا۔ بھرم کھو جائے تو وقار بھی کھو جاتا ہے۔ زندگی میں پہلی بار وہ اپنا بھرم بچانے کے لیے وقار کے ساتھ وہاں سے نکل آیا تھا۔ 5 سال بعد اونچ نیچ کا پہاڑ، کتا بھونک رہا ہے، مالک دیکھ رہا ہے، دیکھتے ہیں سب سے پہلے کون بھگتا ہے۔ شام ہونے میں کچھ دیر باقی تھی، موسم میں گرمی کی شدت کم ہو چکی تھی اور خنکی کی جانب مائل تھا۔ فضا بے حد ہلکی پھلکی اور خوشگوار تھی۔ یہ ایک اپر مڈل کلاس کالونی کا چھوٹا سا پارک تھا۔ سہ پہر کے بعد یہاں کالونی کے بچے اکٹھے ہو جاتے تھے، واک کرتی خواتین اور جاگنگ کرتے مردوں کا بھی رش رہتا تھا۔ آج بھی وہ اپنی معمول کی جگہ پر بیٹھا بچوں کو کھیلتا دیکھ رہا تھا۔ کھیل تب تک ہی خوبصورت رہتا ہے جب تک کھیل کھیل میں شامل نہ ہو جائے۔ کسی کو زج کرنے کا کھیل، نیچا دکھانے کا کھیل، ہرانے کا کھیل، تکلیف دینے کا کھیل۔ اونچ نیچ کا پہاڑ بچپن میں اس کا بھی پسندیدہ کھیل تھا۔ وہ بڑے شوق اور محبت سے دیکھا کرتا تھا کیونکہ اسے کھلایا بہت کم جاتا تھا، اور اگر کھلایا جاتا تو کبھی اونچ پر چڑھنے نہیں دیا جاتا تھا۔ اس کا پورا بچپن اس حسرت میں گزرا تھا کہ کبھی وہ بھی اونچ پر کھڑا ہو، یا کھیل میں یا پھر گھر میں ملی حیثیت میں۔ اسے حیرت ہوئی کہ کھیل بھی کیسا شاندار ورثہ ہوتے ہیں جو نسل در نسل کتنی احتیاط کے ساتھ منتقل ہوتے ہیں۔ نہ الفاظ بدلتے ہیں، نہ ردھم بدلتا ہے، نہ انداز بدلتے ہیں۔ بچے کسی بھی طبقے کے ہوں، کسی بھی جگہ رہتے ہوں، وہ دیسی کھیل لازمی کھیلتے ہیں۔ کبھی یہ کھیل گھر کے بڑوں سے انہیں ورثے کے طور پر ملتے ہیں تو کبھی اسکول اور محلے کے بچوں سے سیکھتے ہیں۔ وہ روزانہ اس پارک میں آتا تھا اور کسی زین کو ڈھونڈا کرتا تھا، کوئی سہما الجھا سا زین جو بچوں کی ٹولی میں مسکین صورت بنائے اندر گھسنے کی کوشش کرتا ہو، لیکن اسے دھکیل کے ٹولی سے باہر نکال دیا جاتا ہو۔ کوئی نیم خوش آمدید صورت بنائے زین جو بچوں سے میٹھے لہجے میں بات کرتا ہو، یہ سوچ کر کہ اس طرح اسے بھی کھلا لیا جائے گا۔ جب اسے کوئی زین دکھائی دیتا تو وہ فوراً اس کی مدد کو لپک لیتا تھا۔ وہ محبت اور سبھاؤ سے بچوں کے بیچ آ جاتا اور اس اکیلے پڑتے زین کو کھیل میں شامل کرواتا، اسے موقع دلواتا، اس کی ڈھال بنتا۔ بچے اسمارٹ سے انکل سے متاثر ہوتے ہوئے ویسا کرتے جاتے جیسا وہ کہتا جاتا۔ ایسا اکثر ہوتا کہ کوئی زین پارک سے واپسی پر گھٹا گھٹا سا روتا ہوا انہیں مل جاتا تھا۔
वो यूं ही अपने ध्यान में बच्चों को मुस्कुराती निगाहों से देख रहा था। बच्चों के हिलते लबों की बाज गश्त उसे किसी और दौरानिये में ले गई। घर से निकलने के बाद वो नहीं जानता था कि उसे कहाँ जाना है। उसने अपना सेल फोन ऑफ कर दिया था और हर एक से कट गया था। वो जानता था कि अकबर साहब परेशान होकर उसे ढूंढने निकल जाएंगे, इसलिए उसने उनको एक मैसेज करके मोबाइल ऑफ कर दिया था। मैं ठीक हूँ अब्बू, परेशान मत होइएगा। मेरी ख्वाहिश है कि खिजर की शादी शानदार रहे। अम्मी को परेशान ना होने दीजिएगा। घर का माहौल बिल्कुल ऐसा रखिएगा जैसे कुछ हुआ ही नहीं। मुझे माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन शायद मैं अब भी अगर वहीं होता तो मेरे दिमाग की नस फट जाती। पहली बार खुद गर्ज से काम लेते हुए खुद को बचाने के लिए निकल आया हूँ। आप मेरा साथ दीजिएगा, मुझे आपकी सपोर्ट की हमेशा ज़रूरत रहेगी। उसके एक हफ्ते बाद तक उसने अपना सेल ऑन नहीं किया था। वो जिस जहनी तनाव और जज्बाती दबाव का शिकार था, उसे किसी की भी हमदर्दी लेना मुश्किल लग रहा था। कभी कभार हम ऐसे दौर से गुजरते हैं जब हम हमदर्दी करने वाले से भी चिढ़ जाते हैं। उस वक्त हम खुद से जंग करते हैं, जिसके फाते भी हम और मफतू भी हम। वो भी अपनी मुरम्मत खुद करना चाह रहा था। वो जिस कर्ब से गुजरा था उसका मदावा नहीं हो सकता था, लेकिन वो इस गर्दाब में फंसा रहना नहीं चाहता था। हर बार तबीब के पास जाना लाजिम नहीं, कभी कभार सेल्फ मेडिकेशन भी काम कर जाती है। जिस तरह आपको किसी दूसरे का मारा थप्पड़ ज़्यादा तकलीफ देता है, भले आप खुद को उससे ज़्यादा शदीद चोट अपने हाथों से पहुंचा लो, बिल्कुल ऐसे ही अपने दर्द का दरमा खुद भी किया जाता है, भले लाख तसल्ली देने वाले पास हों। उसे जो तकलीफ खिजर की बातों से पहुंची थी, उससे ज़्यादा अम्मी की लाताल्लुकी से हुई थी। उस दिन भी लाशऊरी तौर पर उसने इंतज़ार किया था कि कब उसकी माँ उसकी खातिर बोलती है, उसके मुसलसल गिरते मोराल को बुलंद करती है, उसके चेहरे पर फैले शर्मिंदगी के एहसास को मिटाने की कोशिश करती है। लेकिन ऐसा कुछ भी ना हुआ था और उसका ज़ब्त हकीकतन जवाब दे गया था। एक हफ्ते से वो अपने एक कोलीग दोस्त असजद के घर पे था। वो मुसलसल उसके गेस्ट रूम में बंद था। जो खाना अंदर जाता वैसे का वैसा बाहर आ जाता। असजद ने भी उसे मुकम्मल वक्त दिया था, ना कुछ पूछा था, ना किसी किस्म की डिस्टर्बेंस पैदा की थी, क्योंकि वो जैन को अच्छे से जानता था। उसकी कंपोज्ड और मजबूत शख्सियत से वो बखूबी वाकिफ़ था, इसलिए अगर वो इस हालत में था तो उसे संभलने के लिए वक्त दरकार था, और वो वक्त असजद उसे फराहम कर रहा था। ये कहाँ लिखा है कि डॉक्टर बीमार नहीं होता, माहिर पायलट का जहाज़ क्रैश नहीं होता, बेहतरीन तैराक डूब नहीं सकता, और एक माहिर नफ्सियात जहनी इंतशार और नफ्सियाती उलझनों का शिकार नहीं हो सकता। जैन भी लोगों की नफ्सियात बखूबी समझता था। उसे सर अब्दुल जब्बार की तरह चेहरे पढ़ने में महारत थी। वो मिनटों में औरों की काउंसलिंग करके उनके मसाइल हल कर दिया करता था। लेकिन वो एक इंसान था, एक ऐसा इंसान जिसने ये मुकाम मुसलसल जिद्दोजहद और अंदरूनी जंग के बाद हासिल किया था। लेकिन आज फिर वो एक तवील अरसे बाद अपने जहनी इंतशार से निबरद आजमा था। ज़िंदगी में बारहा वो ऐसा कर चुका था, लेकिन यह धचका उसके लिए शदीद साबित हुआ था। एक हफ्ते बाद वो यूनी गया तो वहाँ बाप पहले से मौजूद था। अकबर साहब भराई आंखों से उसका इंतज़ार कर रहे थे। वो गाड़ी पार्क करके उनके गले जा लगा। दोनों बाप बेटा कितनी देर एक दूसरे को महसूस करते रहे। वो उन्हें लिए यूनी से बाहर एक करीबी कैफ़े में जा बैठा। अकबर साहब के पास उसे दिलासा देने के लिए एक लफ्ज़ भी नहीं था, ना वो उसे तसल्ली देने के लिए आए थे। वो तो बस उसे देखना और मिलना चाहते थे। जैन उनकी कैफियत समझ रहा था, इसलिए उनसे हल्की फुल्की बातचीत करता रहा जैसे कुछ हुआ ही नहीं। लेकिन वो बाप थे और उसे तकलीफ़ में नहीं देख सकते थे। जैन माँ से मिलना चाहता था, लेकिन अकबर साहब ने उसे सहूलत से मना कर दिया। पर अंदर की बात छुपा गए कि सादिया जैन से सख्त नाराज़ थीं। अपने खिजर की शादी में हुई बदमज़गी और ज़िम्मेदार वो जैन को गर्दानती थी, और वो उससे इस कदर नाराज़ थी कि उसकी शक्ल भी देखने की रवादार नहीं थी। जो कुछ हुआ था उसके बाद से अकबर साहब की घर में सर्द जंग चल रही थी। वो ना बीवी से कलाम करते थे ना बेटे से। बेटे को परवाह नहीं थी और बीवी को चाह नहीं थी, इसलिए उन्होंने यही बेहतर समझा कि जैन को मज़ीद जहनी अबतरी से बचाने के लिए उसे अलहदा माहौल में जाने दें। वहाँ से जैन की ज़िंदगी के एक नए दौर का आगाज़ था। उसने उसवा से कुछ वक्त मांगा था। वो शादी से पहले मुकम्मल सेट होना चाहता था। उसवा चाहती थी कि वो और जैन उसके मकान में शिफ्ट हो जाएं, लेकिन जैन को ये कबूल नहीं था। उसने पहले से ज़्यादा मेहनत शुरू कर दी थी। वो दिन में यूनी जाता था और शाम में वो और उसवा एक कोचिंग सेंटर ज्वाइन कर चुके थे। दिन रात का हिसाब भुलाए वो खुद को मसरूफ़ तर करता चला गया। इस सब में वो अकबर साहब से मुसलसल राब्ते में रहा था और हर माह की 5 से 10 तारीख के दरमियान वो उनके अकाउंट में अपनी तनख्वाह से खातिर का रकम ट्रांसफ़र करना नहीं भूलता था। वो जानता था कि अब्बू के दिए पैसों से अम्मी का गुजारा नहीं होता था, और अब तो जोया की भी शादी करनी थी। वो अपनी जिम्मेदारियों से कभी गाफिल नहीं रहा था।
اس نے کبھی بھی باپ سے نہیں پوچھا تھا کہ خضر کیا کرتا ہے، کتنا کماتا ہے اور کیسی زندگی گزر رہی ہے اس کی۔ ایک یہ واحد موضوع تھا جس پر وہ بات کرنے سے کتراتا تھا۔ جو زخم اس کے لفظوں نے اس کے دل پر لگائے تھے وہ مندمل نہیں ہوئے تھے، ان میں اب بھی درد ہوتا تھا، اور جب جب درد ہوتا تھا وہ پہلے سے زیادہ عزم اور جذبے کے ساتھ میدان عمل میں اتر آتا تھا۔ 3 سال کے قلیل یا طویل عرصے میں اس نے ایک بہترین ولا خرید لیا تھا۔ چھوٹا سا لیکن انتہائی منفرد طرز تعمیر پر بنا یہ ولا ایک چھوٹی سی فیملی کے لیے آئیڈیل رہائش گاہ تھا۔ وہ بے حد خوش تھا، اور اس دن وہ خاص طور پر اکبر صاحب کو یونیورسٹی بلوا کر وہاں سے اپنا گھر دکھانے لایا تھا۔ وہ باپ تھے اور ان کی اولاد کی انتہائی کم عمری میں یہ بہت بڑی اچیومنٹ تھی۔ وہ جتنا فخر کرتے کم تھا۔ زین نے انہیں ان کا اور امی کا کمرہ بھی دکھایا جسے دیکھ کر ان کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ انہیں ہر مقام پر یاد رکھتا تھا، ان کا حق اور اپنا فرض وہ کبھی نہیں بھولتا تھا۔ اکبر صاحب سے اس نے اسوہ کی اور اپنی شادی کی بات کی۔ وہ چاہتا تھا کہ امی کو منا لے تاکہ اس کے والدین ایک ساتھ جا کر اسوہ کا رشتہ باقاعدہ مانگ سکیں۔ یہاں پر ایک بار پھر اکبر صاحب نے سعدیہ کو بتانے سے منع کر دیا۔ زین نے اس بار سوال نہیں کیا تھا کیونکہ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس کی ماں اب بھی اس سے ناراض ہے۔ وہ دل مسوس کر رہ گیا۔ اکبر صاحب اسوہ کے گھر گئے اور دونوں کی بات پکی کر آئے۔ ایک مختصر سی تقریب میں چند قریبی دوستوں کی موجودگی میں دونوں کا نکاح ہو گیا۔ رشتہ داروں کے نام پر اس کے ساتھ اکبر صاحب، توقیر چاچو اور ان کے گھر والے موجود تھے۔ ہاں، اکبر صاحب زویا کو ساتھ لانا نہیں بھولے تھے۔ یوں شادی شدہ زندگی کا آغاز ہو گیا جو بیک وقت اس کے لیے مسرت اور تکلیف کا باعث رہا۔ وہ خوش تھا کیونکہ اسوہ سے محبت کرتا تھا اور وہ اس کی زندگی میں شامل ہو چکی تھی۔ وہ اداس تھا کیونکہ اس کی ماں اس کی زندگی کے اہم ترین موقع پر موجود نہیں تھی۔ وہ اسوہ کو لے کر اپنے نئے گھر میں شفٹ ہو گیا تھا۔ زندگی میں سکون اور ٹھہراؤ سا آتا چلا گیا۔ وہ اسوہ کے ساتھ اس کی والدہ سے ملنے گیا تھا۔ وہاں سب اچھے سے ملے تھے، لیکن اس کی والدہ نے دبے لفظوں میں اسوہ کو جتا دیا کہ اگر وہ اپنے والد کے مکان میں نہیں رہ رہی تو اسے چاہیے کہ اس مکان کو واپس کرائے پر چڑھا کے کرایہ ماں کے حوالے کرے۔ واپسی میں اسوہ نے بہت دل گرفتگی کے ساتھ جب یہ بات زین کو بتائی تو وہ خاموش ہو گیا تھا۔ عجب صورتحال تھی، وہ دونوں ایسے رشتے سے مسلسل ٹھکرائے جا رہے تھے جو ان کے ہونے کا سبب تھا۔ بات تو تکلیف کی تھی لیکن سہ جانے کے علاوہ چارہ نہیں تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ سب کچھ روٹین میں آ جاتا، یا شاید کبھی کبھی نہ آتا۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا، جب ہمیں ہماری چاہت ملتی ہے تو وہ ہماری چاہت رہی نہیں ہوتی، اس کی طلب اور چاہ ہمارے اندر سے ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ لیکن زین جانتا تھا کہ واحد اس کی ماں اس کے لیے وہ ہستی ہے کہ وہ عمر کے آخری حصے میں لبے گور جس چہرے کو دیکھنا چاہے گا وہ اس کی ماں ہوگی۔ اسے اس وقت کا انتظار تھا جب امی کا دل اس کی جانب سے صاف ہو جاتا۔ وہ ان کے وجود کا حصہ تو تھا ہی، بھلے سے ناپسندیدہ ہی سہی۔ شام ہونے میں کچھ دیر باقی تھی۔ موسم خشکی سے خنکی کی جانب مائل تھا۔ فضا بے حد ہلکی پھلکی اور خوشگوار تھی۔ پنچھی اپنے اپنے گھروں کی جانب محو پرواز تھے۔ اس نے ایک طویل سانس سینے میں بھری اور چہرہ اونچا کیے فضا کو دیکھنے لگا۔ کوئی اپنے بچوں کے لیے منہ میں رزق دبائے لیے جا رہا تھا اور کسی کو گھونسلے میں موجود نوزائیدہ بچوں کو اپنے پروں کی گرمی میں لینے کی جلدی تھی۔ ماں باپ کسی بھی روپ میں ہو نعمت ہوتے ہیں۔ اسے امی ابو کا خیال آیا تو دل سے درد میں لپٹی ہوک سی اٹھی۔ وہ خوش قسمت تھا کہ اس کے والدین حیات تھے، لیکن امی کی ناراضگی اب تک اس کے دل میں پھانس کی طرح گڑی ہوئی تھی۔ اس نے لاکھ کوشش کی تھی انہیں منانے کی، لیکن اسے سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ وہ ناراض کیوں ہیں۔ لاکھ سر پٹکا تھا لیکن سنوائی نہیں ہوتی تھی۔ ابو نے اسے امی کو ان کے حال پر چھوڑ دینے کا کہا تھا، لیکن وہ دل کو کیسے سمجھاتا۔ گزشتہ 5 سالوں میں ابو کے منع کرنے کے باوجود 500 چکر کاٹے تھے اس نے گھر کے، لیکن امی کا دل موم نہیں ہو سکا تھا۔ اسوہ سے شادی کے بعد وہ بہت خوش تھا، لیکن اسے ماں کی کمی محسوس ہوتی تھی۔ ایک دن وہ بنا بتائے ان سے ملنے چلا گیا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر حیران ضرور ہوئی تھی لیکن لبکی نہیں تھی۔ اکبر صاحب جو اسے یوں چلے آنے پر تادیبی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، اب بیوی کو تعصب سے دیکھ کر رہ گئے۔ زین کا دل بے حد اداس ہوا۔ وہ گمان کر رہا تھا کہ امی اتنے عرصے کے بعد اسے دیکھ کر سینے سے لگا لیں گی، لیکن اسے دیکھتے ہی انہیں شکوے یاد آ گئے۔ اسے کہیں اکبر یہاں سے چلا جائے، اس کی وجہ سے میرا خضر میرے پاس نہیں ہے۔ اسی کی وجہ سے اس کا دل اس قدر دکھا کہ وہ یہ ملک ہی چھوڑ گیا۔ 2 سال ہو گئے پلٹ کے ماں کو پوچھا تک نہیں۔ نہ یہ اس کی شادی کے دن تماشا کرتا، نہ وہ یہاں سے جاتا، لیکن بچپن سے اب تک اس کے دل میں حسد کی جو آگ خضر کے لیے جلی ہوئی تھی، اس نے میرے بچے کی خوشیوں کو جلا کے بھسم کر ڈالا۔ جائے اب یہاں سے، مجھے نہیں ملنا اس سے۔ اور اس دن اسے پتہ چلا کہ خضر کو اٹلی گئے 2 سال ہو گئے ہیں۔
اسے ابو نے بھی یہ نہیں بتایا تھا۔ ابو اسے لیے باہر لان میں اسی پرانی جگہ پر آ بیٹھے جہاں دونوں باپ بیٹا پہلے بیٹھا کرتے تھے۔ زین ہتھیلیاں مسل رہا تھا، وہ یہاں آ کر پہلے سے زیادہ دکھی ہوا تھا۔ مجھے بتایا کیوں نہیں ابو کہ خضر آپ کے ساتھ نہیں رہتا؟ میں کتنا عرصہ بے خبر رہا۔ گھر میں 100 ضرورتیں ہوتی ہیں ابو۔ میری جوان بہن ہے جسے بھائی کا تحفظ چاہیے، والدین ہیں جنہیں اولاد کا ساتھ چاہیے۔ آپ نے مجھے کیوں روکے رکھا؟ اس لیے کہ شاید تمہاری ماں کو عقل آ جائے، اسے کھرے کھوٹے کی پہچان ہو جائے۔ میں نہیں چاہتا تھا اسوا کو یہاں لا کر تمہاری بے قدری کا تماشا دکھاؤں، لیکن میں غلط تھا زین۔ یہ عورت کبھی بھی خضر کے جنون سے باہر نہیں نکل سکے گی۔ کیسا تماشا ابو؟ زین نے انہیں ٹوک دیا تھا۔ وہ میری ماں ہیں، وہ جو بھی کہتی یا سوچتی ہیں اس کے لیے وہ مجبور ہیں۔ کمزوری انسان کو مجبور کر دیتی ہے اور خضر ان کی کمزوری ہے۔ جب میں نے اس بات کو تسلیم کر لیا تو آپ نے تناؤ کیوں پیدا کر رکھا ہے؟ مجھے دکھ ہوا ابو کہ آپ نے مجھے اتنا سب کچھ ہو گیا بتایا بھی نہیں۔ زین بے حد آزردگی سے آنکھیں مسل رہا تھا۔ اکبر صاحب اسے محبت بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ ان کے اس بیٹے کا خمیر نہ جانے کس مٹی سے اٹھایا گیا تھا۔ تمہارا بچپن نگاہوں کے سامنے گھوم جاتا ہے تو خود کو معاف نہیں کر پاتا میں زین۔ تمہارا استحصال، تمہاری چھوٹی چھوٹی مانگوں کا رد ہونا، تمہیں خضر سے کم درجے پر رکھنا، کیا کیا نہیں یاد آ جاتا۔ بیٹا میں باپ ہوں لیکن پھر بھی تم سے استدعا کرتا ہوں، ہمیں معاف کر دینا۔ زین فوراً گھٹنوں کے بل ان کے سامنے بیٹھ گیا اور باپ کے ہاتھ پکڑ لیے، انہیں آنکھوں سے لگایا اور عقیدت سے بولا، ایک وقت تھا مجھے بہت شکوے تھے ابو، سوچا کرتا تھا کہ ایک دن کچھ بن جاؤں تو کبھی پلٹ کے نہ دیکھوں گا، لیکن پھر کچھ حادثے میری زندگی سنوار گئے۔ دادی اور سر عبدالجبار، یہ 2 شخصیتیں جنہوں نے میری دیوانگی کا رخ موڑ کر میری روح کو سکون دیا، مجھے حقیقتوں کی شبیہ دکھائی۔ میں وہ سوچنے لگا جو اس سے پہلے دیکھتا نہیں تھا۔ میں مانتا ہوں کہ خضر کی حرکتوں سے مجھے جو تکلیف ہوئی وہ بہت زیادہ تھی ابو، اور میں نے امی کی جانب سے لاشعوری طور پر اس بات کا انتظار کیا تھا کہ وہ میرا دفاع کریں گی، لیکن ہمیشہ کی طرح ایسا نہیں ہوا۔ میں بھی انسان ہوں، اس لیے تب بے حد دل شکستہ تھا۔ سوچتا ہوں اگر گھر چھوڑ کے نہ جاتا تو آج اس مقام پر بھی نہ ہوتا، لیکن امی کے لیے میرا دل برا نہیں ہو پاتا ابو۔ میری ماں ہے، وہ مجھے پالا ہے انہوں نے۔ مجھے کوئی ایسا دن یاد نہیں جب انہوں نے میرے کھانے پینے کا دھیان نہ رکھا ہو، یا میں گندے یونیفارم میں اسکول گیا ہوں۔ جہاں کہیں کمی تھی وہاں مقابل خضر تھا، اور اس بات کو میں نے قبول کر لیا ہے ابو۔ آپ نے مجھے پڑھایا لکھایا، مجھ پر پیسہ لگایا۔ سر عبدالجبار کہا کرتے تھے کہ اسی کا حق نہیں چکا سکتے تم، اور میں نے پلے سے باندھ لیا کہ میں نہیں چکا سکتا تو پھر دعویٰ کس بات کا کروں؟ اب بس انتظار کرتا ہوں کہ کب امی کا دل موم ہو اور وہ مجھے اور رسوا کو قبول کر لیں۔ میں ان کے ساتھ ان کے پاس رہنا چاہتا ہوں۔ اکبر صاحب ٹھوڑی کے نیچے مٹھی جمائے بھیگی آنکھوں کے ساتھ سب سنتے رہے اور سر نفی میں ہلاتے ہوئے بولے، ابھی نہیں، فی الحال میں نہیں چاہتا کہ تم ابھی واپس آؤ، جب تک سعدیہ منہ سے نہ کہہ دے کہ اسے تمہاری ضرورت ہے۔ تم وہ کھرا سکہ ہو جس کو وہ پرکھ نہ سکی۔ خضر کی کوتاہیاں تمہارے کھاتے سے مٹا ڈالے تب تک میں نے بھی ٹھان رکھا ہے تمہارا ذکر بھی نہیں کرنے دوں گا کسی کو، اور مجھے یقین ہے کہ یہ دن جلد آ جائے گا۔ زین صبر کر لو تھوڑا اور۔ میں امی سے ضد کیوں باندھوں؟ ماں ہے میری، مجھے جوتے بھی ماریں گی تو کھا لوں گا ابو۔ میں جانتا ہوں وہ کبھی کہیں گی نہیں، لیکن انہیں میری ضرورت ہے۔ کہے گی، ضرور کہے گی، وقت کہلوائے گا۔ خضر ابھی بات کر لیتا ہے کبھی کبھی۔ جس دن اس نے ٹیلی فونک رابطہ بھی ختم کر دیا اس دن سمجھ لینا کہ اس کا تم سے رابطہ بحال ہو جائے گا۔ دیکھو زین، ماں باپ ساری عمر اپنے اور اولاد کے بیچ احکامات کے انگارے بچھاتے ہیں، اولاد سے توقع کرتے ہیں کہ وہ ان انگاروں پر چلتی ان تک آئے اور فرما برداری کا تمغہ لے لے، لیکن اکثر والدین یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ کبھی کبھار اپنے منصب کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اولاد سے توقعات رکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ انہیں سولی پر لٹکا دیا جائے، ان کے حقوق غصب کر لیے جائیں، انہیں اپنی مرضی اور خواہشات کی بھینٹ چڑھا دیا جائے۔ اولاد ماں باپ کا گریبان نہیں تھام سکتی کیونکہ شریعت مانے ہے، لیکن رب تو پوچھے گا نا۔ جس نے بچے دیے تو ان کے درمیان فرق کرنے کو منع کیا، ان کی ایک سی تربیت اور پرورش کرنے کا حکم دیا، ان سے ایک جیسی محبت کرنے کا حکم دیا۔ میں نہیں کہتا کہ میں بہت اچھا باپ ہوں زین، لیکن جب مجھے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تو میں نے تلافی کی شروعات کر دی تھی۔ ایسے ہی مجھے تمہاری ماں کا انتظار ہے کہ اسے احساس ہو اور وہ تلافی کر سکے۔ وقت گزر جائے تو ہتھیلیاں مسلنے سے واپس نہیں پلٹتا۔ تم بھی وقت کا انتظار کرو، یقیناً اس کے پاس تمہیں دینے کے لیے بہت کچھ اچھا ہوگا۔ اور وہ اچھی امید اور سوچ لیے واپس آ گیا تھا۔ زویا کی شادی طے ہو گئی۔ وہ باپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملائے کھڑا رہا۔
उसने अपनी तमाम जमा पूंजी जोया की शादी पर खर्च कर दी थी। उसवा ने भाभी होने के नाते अपनी सारी सेविंग्स उसके हवाले कर दी थी। ज़ैन को उस पर नाज था। अम्मी से वो मिला था और उसवा के दिए तहाइफ और अपनी तरफ से रकम जब उनके हवाले की तो वो उन्होंने खामोशी से रख ली थी। इसके बदले में उन्होंने उसे और उसवा को जोया की शादी में शिरकत की इजाज़त दे दी थी। वो जानता था कि अम्मी खिज़र की बेऔलादी की वजह से दुखी हैं। खिज़र बाप नहीं बन सकता था, ये उसे अब्बू से मालूम हुआ था और उसका रब जानता था कि उस लम्हे उसे अपने रब से किस कदर खौफ आया था। दिलों में सुराख करते ज़ुबान से निकले बोल कभी भी गिरफ्त में आ सकते हैं। अम्मी को खिज़र की बेइतनाई का भी दुख था, इसलिए उसने कोई मौका नहीं छोड़ा था जब वो उनकी जज्बाती और माली ढारस का सबब ना बना हो। जोया की रुखसती के बाद वो एक बार फिर इस कोशिश में था कि अम्मी और अब्बू उसके पास आ जाएं या अम्मी उसे घर आने की इजाज़त दें। लेकिन अकबर साहब सादिया का मिजाज जानते थे और वो उसवा को यहाँ बुला के परेशानी का शिकार नहीं करना चाहते थे। इसलिए उन्होंने दोबारा ज़ैन को टाल दिया था। वो खुद को संभालना जानता था, लेकिन एक मुस्तकिल कसक थी जिसका वो शिकार था। उसके अंदर खला सा पैदा हो गया था। वो उसी आस में दिन काट रहा था कि अनकरीब अम्मी उससे राज़ी हो जाएंगी और वो उसकी बेगुनाही का एतबार कर लेंगी। औलाद और माँ बाप का रिश्ता दलदली रेत की तरह होता है। इस रिश्ते से फरार मुमकिन नहीं, जितना निकलो उतना ही अपने अंदर समोता है। बच्चों ने दोबारा से खेल शुरू किया था। उनकी आवाज़ से उसका इर्तिकाज़ टूट गया और वो होश में पलट आया। वो मुस्कुरा के बच्चों की जाने मतवज्जा हो गया। तभी उसके बराबर में कोई आकर धप से बैठा। वो चौंका। उसवा ने शरारत से उसे देखा तो वो मुस्कुरा दिया। सुकून से नहीं बैठ सकती क्या? ख्याल करो, उसने मोहब्बत से उसके भरे भरे वजूद को देखते हुए कहा। वह उम्मीद से थी और ज़ैन उसकी बेहद देखभाल करता था। ऐसे ही दिल किया कि बच्चों के साथ खेलूं। वो पीछे जो बच्चियां साइकिल वाले भाई खेल रही हैं ना, मैं उन्हीं के साथ थी। गोल गोल घूम के सर चकरा गया, लेकिन मज़ा आ गया। साइकिल वाले भाई, तुमने घंटी क्यों बजाई? मेरी गुड़िया नीचे आई, उसे ले गया सिपाही, सबको दे गया मिठाई। अब देखते हैं सबसे पहले कौन खाता है मिठाई। वो दोनों पाँव धीरे धीरे झुलाते हुए मज़े से गुनगुनाती हुई किसी कमसीन बच्ची की तरह लग रही थी। ज़ैन ने आंखें फाड़ी और हंसते हुए उसे देखा। पागल हो क्या? ये कोई उम्र है ऐसे खेलों की? क्यों, उम्र से क्या होता है? उम्र तो एक हिंसा है। दिल में उमंग हो, मन में तरंग हो तो हर काम जच जाता है, समझे? वो झूमते लहजे में बोली तो ज़ैन फिर हंस दिया। उसवा हमेशा उसे ताज़ा दम किए रखती थी, ना खुद उदास होती थी ना उसे रहने देती थी। मैं तो खेल रही थी, तुम क्या कर रहे थे तब से? उसवा ने कुरेदती निगाहों से ज़ैन को देखते हुए पूछा। खेल देख रहा था, ज़ैन सादा लहजे में बोला। पहले देख रहा था, फिर ज़िंदगी के खेल याद आते चले गए तो उनमें मगन हो गया। सोचता हूँ उसवा के वक्त हमें कभी कभार कितनी छोटी सी उम्र में ही ऐसे ऐसे करतब दिखा जाता है जो हमें उस वक्त समझ में नहीं आते, लेकिन नक्श छूट जाते हैं। वही नक्श सही वक्त आने पर उस करतब की पहचान करवा देते हैं। ज़ैन, मेरे अब्बू की कार्बन कापी लगते हो तुम कभी कभी तो मुझे। मत सोचा करो इतना, हल्के में लिया करो सब कुछ। अभी ज़िंदगी के झमेले झेलने बाकी हैं ज़ैन। अब हमें अपनी एनर्जी आने वाले वक्त के लिए बचा के रखनी है, अपने बच्चों के लिए संभाल के रखनी है। उसवा का लहजा बेहद पुरउम्मीद था। वह अपनी होने वाली औलाद को लेके बहुत एक्साइटेड थी। ज़ैन ने उसे भरपूर नज़रों से देख के निगाहें अपने हाथों पर गाड़ दी जिनकी उंगलियां बाहम पे वस्त थीं। उसवा, हमें एक ही औलाद काफ़ी है, उसी की तरबियत करेंगे, उसे अच्छा इंसान बनाएंगे और उसकी शख्सियत के बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे। ज़ैन ने स्वभाव से कहा, पर उसवा बिदक के उसे घूरते हुए बोली, हरगिज़ नहीं, कभी भी नहीं। मुझे तो क्रेज़ है बच्चों का। मैं तो अल्लाह से दुआ करती हूँ मेरे ढेर सारे बच्चे हों। वो आंखें मीच कर कहती ज़ैन को बहुत प्यारी लगी। ज़ैन ने मोहब्बत से मुस्कुरा के उसका हाथ थामा और बोला, पता नहीं उसवा, मैं डरता हूँ कि कहीं हम भी अपनी औलाद में फ़र्क ना कर डालें, उन्हें एक सी मोहब्बत और चाहत ना दे पाएँ। हमारा कोई बच्चा हमारे रवैये की वजह से अकेला ना पड़ जाए। मुझे ना जाने क्यों खौफ आता है, वक्त के फेर से, उसकी लपेट से। उसवा ने उसके हाथ में दबे अपने हाथ पर दूसरा हाथ रखा और बोली, ज़ैन, प्यार गिन के नहीं दिया जाता। वो इस दो इसके, चार उसके, ये तो आबशार है, एक तवातर से बहता पानी, ना रुकता है, ना कम होता है, ना मैला होता है। इसकी पैमाइश नहीं होती। तुम अपने खदशात को दिल से निकाल दो। जब वक्त आएगा मुझे यकीन है हम बेहतरीन माँ बाप बनेंगे, क्योंकि हमने वो रवैये सहे हैं जिन्होंने हमारे दिलों को ज़ख्मी किया है। इसलिए हमें इस अज़ियत का पता है जो बच्चे को सहनी पड़ती है। तो जब हमें एहसास होगा तो हम अपने रवैये को जांचने के लिए खुद ही काफ़ी होंगे। शायद तुम ठीक कहती हो, लेकिन मैंने देखा है कभी कभार जिसने माजी में इम्तियाजी सलूक बर्दाश्त किया हो,
وہی جب اپنا وقت آتا ہے تو اسی عمل کو دہرا رہا ہوتا ہے، لیکن نہ سمجھتا ہے نہ مانتا ہے۔ لاکھ کوشش کر ڈالو لیکن اس احساس کو اس شخص کے دل میں اجاگر نہیں کیا جا سکتا جس کی مدد سے اسے غلط رویے کی پہچان کروائی جا سکے۔ چند کیسز میں زین، لیکن اگر آپ کے اندر وہ احساس پہلے سے ہی جڑ پکڑ چکا ہے تو آپ کو فکر کس بات کی ہے؟ اس احساس کو پانی دیتے ہو، محبت کا، حلاوت کا، تو پھر وہ کبھی نہیں مرے گا۔ ہر بچہ اپنی جگہ خود بناتا ہے زین، اس کے انداز و اطوار ماں باپ کے دل میں الگ الگ نقش چھوڑتے ہیں، کسی کے کم کسی کے زیادہ۔ ماں باپ کے اختیار میں ہے اس کم اور زیادہ کو متوازن کرنا، اور ہم دونوں نے ایسا کرنا سیکھا ہے نا؟ وہ اپنے چہرے پر ڈھیروں روشنیاں لیے اس سے پوچھ رہی تھی اور زین نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہاں، ہم اپنے بچوں کو ایک سی محبت دیں گے، ہم ان کی جذبات و احساسات کی قدر کریں گے، ان کے میلان کو سمجھیں گے۔ مجھے یقین ہے ہم ایسا کر سکیں گے۔ بالکل، اور دیکھو، کبھی تم ڈانٹو تو میں ڈھال بن جاؤں گی، کبھی میں ڈانٹوں تو تم کندھے پر اٹھا کے باہر لے جانا۔ ہم اپنی نظریں گھر کے ہر کونے میں پیوست کر دیں گے کہ کبھی ہمارا کوئی بچہ کسی اکیلے کونے میں بنا آواز رو نہ سکے۔ اس کا دل جب بھی کسی بات سے آزردہ ہو تو اسے پتا ہو کہ رونے کے لیے اس کے پاس ماں باپ کے کاندھے ہیں۔ اپنی اولاد کی کمزوریوں کو نشتر نہیں کریں گے، ان کا کسی رشتہ دار کے سامنے مذاق نہیں اڑائیں گے، کسی ایک کو اس کی من پسند چیز دلوائیں گے تو دوسرے کو نظر انداز نہیں کریں گے، انہیں ایک دوسرے سے محبت کرنا سکھائیں گے، ایک دوسرے کے لیے احسار کی عادت ڈالیں گے۔ بہن بھائی جب خود سے زیادہ دوسرے کی پرواہ کرتے ہیں تو انہیں کوئی توڑ نہیں سکتا، وہ بہترین دوست بن جاتے ہیں۔ ہمیشہ کی طرح زین اس کی باتوں سے مرعوب سا اسے سنتا چلا گیا۔ کمال کا ہنر تھا اسوا میں، نہ ہارتی تھی نہ ہارنے دیتی تھی، کیونکہ وہ اس کے رہنما اور رہبر سر عبدالجبار کی بیٹی تھی، اس مسیحا کی بیٹی جس نے اسے اندھیروں سے روشنی کی کرن کھینچ کے لا تھمائی تھی۔ اسوا کی محبت میں مبتلا ہونے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس کے ہر انداز میں سر عبدالجبار کی جھلک تھی، ویسے ہی پرجوش اور منظم، کچھ کر کے دکھانے کا عزم کر کے چلنے سے لے کر فتح کے جھنڈے گاڑ دینے تک ڈٹ جانے والی اور اس کے دل کو مسخر کرنے والی۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے، بچوں کا شور کم ہوتا چلا جا رہا تھا، لوگ گھروں کو لوٹ رہے تھے، پارک ویران نہیں ہوتا تھا، لیکن جو سہ پہر کو آتے تھے وہ چلے جاتے تھے اور جو ابھی آتے تھے وہ رونق لگاتے تھے۔ زندگی کے چکر بھلا کب رکتے ہیں؟ ایک سے دوسرا جڑا ہوتا ہے، دوسرے سے تیسرا اور پھر پہلے سے آخری والا آ ملتا ہے۔ ہماری زندگیاں بھی ایسے ہی کہیں نہ کہیں ایک دوسرے سے جڑی ہیں، کبھی خون کے رشتے کی وجہ سے، کبھی تعلق داری کی وجہ سے، کبھی دوستی، کبھی شناسائی، کبھی ہاتھ سے، کبھی ایک سے سانحے۔ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہوتا ہے جو ہمیں باور کرواتا ہے کہ ہم سب ایک دوسرے سے کہیں نہ کہیں ملتے ہیں، ہم سب میں کچھ نہ کچھ مشترک ہے۔ زین اسوا کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے اب گھر کی جانب چل دیا تھا۔ جلد ہی ان کے بیچ ایک تیسرا آنے والا تھا اور انہیں اس کا شدت سے انتظار تھا۔ وہ اپنے اولاد کی شکل میں ایک نئی کہانی، ایک نیا عہد تعمیر کرنا چاہتے تھے۔ مثال بنانا مشکل نہیں ہوتا، لیکن اسے روایت کی شکل میں قائم رکھ کے جاری رکھنا مشکل ضرور ہو سکتا ہے۔ اولاد قدرت کی طرف سے نوازا گیا بہترین تحفہ ہے۔ والدین ان کی زندگیوں کو اونچ نیچ کا پہاڑ نہ بنائیں۔ غیر منصفانہ رویہ اندھی کھائی ہے جس میں گر کے بچوں کی اخلاقیات بسا اوقات لولی لنگڑی ہو جاتی ہیں۔ رویوں کا توازن ایک متوازن نظام کی بنیاد ہے، ایک مکمل نظام حیات ہے۔ ختم شد۔ جی ڈیئر لسنرز، تو یہاں ہوتا ہے کہانی کا اختتام اور بات آتی ہے ریویو کی جانب۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ اس کہانی کا کوئی ریویو دینا بنتا ہے۔ کہانی اپنے آپ میں جو ہے وہ بہت واضح کر رہی ہے اچھے طریقے سے کہ کہانی کا موضوع کیا ہے، کہانی ہمیں کیا سکھانا چاہ رہی ہے، کہانی میں کن باتوں کی جانب، کن رویوں کی جانب اشارہ کیا گیا ہے اور ہمیں کیا میسج دیا گیا ہے، ہر چیز بہت واضح ہے۔ تو مجھے کہانی بیحد پسند آئی ہے اور تیفور کی میں نے ابھی تک جتنی بھی کہانیاں پڑھی ہیں مجھے بیحد پسند آئی ہیں۔ ان کی سب سے پہلی کہانی جو میں نے پڑھی تھی وہ تھی ساگر کنارے، اور وہ بیحد عمدہ اور بہت ہی زبردست کہانی ہے، اور وہ میں نے اپنے دوسرے چینل پر ری اپلوڈ کی ہے، اس چینل سے ڈیلیٹ کر دی تھی۔ تو اگر کوئی سننا چاہے تو اردو نویلریا بائی نکھت پر جا کر سن سکتے ہیں۔ بیحد عمدہ ناول ہے، طویل ناول ہے، لیکن اس میں بہت ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں، اور اسی طرح ابھی تک ان کی میں نے جتنی بھی کہانیاں پڑھی ہیں سب بیحد اچھی ہوتی ہیں، سبق آموز ہوتی ہیں۔ تو یہ کہانی بھی مجھے بیحد پسند آئی، اور اسوا اور زین بالکل دو مختلف کردار تھے، اور دونوں کی جو نفسیاتی الجھنیں تھیں، گرہیں تھیں، وہ بہت اچھے سے بیان کی گئی ہیں۔ زین کمزور اس لیے رہا کہ اسے
بہت زیادہ سپورٹ حاصل نہیں تھی، دادی کی سپورٹ ملتی تھی لیکن وہ مستقل نہیں تھی، اور بچپن سے اگنور ہوتا آیا تھا، تو اس لیے اس کی ذات میں کمزوری تھی، جبکہ اس وقت کو 15 سال کی عمر تک اپنے والد کی جانب سے مکمل رہنمائی، مکمل سپورٹ ملتی رہی تھی، تو اس کا جو ذاتی وجود تھا، اس کی جو شخصیت تھی، اس کا ذاتی تشخص جو تھا وہ برقرار تھا، اس کی ذات میں مضبوطی تھی، جبکہ ذہن میں اس چیز کی کمی تھی، وہ اپنے لیے سٹینڈ نہیں لے پایا، اور اس کی کمزوری اس کی والدہ تھی، وہ ان سے الجھنا نہیں چاہتا تھا، اور والدین کے جو رویے ہیں اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ سب کچھ بہت واضح بتایا گیا ہے کہ کیسے بچوں پر اثر انداز ہوتے ہیں، والدین کو اپنا رویہ کیسا رکھنا چاہیے بچوں کے ساتھ میں، بھید بھاؤ نہیں کرنا چاہیے بچوں کے ساتھ۔ یہ ساری چیزیں آپ سب کو کہانی سنتے ہوئے بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوں گی کہ رائٹر کیا کہنا چاہ رہی ہے، کس جانب اشارہ کر رہی ہیں۔ مجھے جو تشنگی لگی کہانی میں، وہ اسوہ اور زین کی والدہ کا جو ہے وہ آخر تک بھی ان سے ماننا، ان سے ملنا، انہیں محبت دینا جو ہے وہ نہیں ہو سکا، تو وہ مجھے تھوڑی سی تشنگی رہ گئی۔ بے شک ہر کہانی کی ہیپی اینڈنگ نہیں ہوتی، لیکن مجھے یہ خیال تھا کہ شاید اسوہ کی والدہ کو احساس ہو جائے، زین کی والدہ کو احساس ہو جائے، اور ہونا چاہیے تھا۔ اور دوسری بات مجھے یہ تھا کہ خضر کی اصلیت سامنے آتی سب کے، مطلب وہ ہمیشہ سب کا ہر دل عزیز رہا، سب کے سامنے اس کا امیج بنا رہا، تو میں چاہتی تھی کہ ایٹ لیسٹ نینا والے معاملے میں اس کی جو ہے اس کا پول کھلنا چاہیے تھا، چاہے شادی کے بعد ہی کھلتا، لیکن اس کا پول جو ہے وہ کھلنا چاہیے تھا سب کے سامنے کہ وہ کس قسم کا انسان ہے، اور وہ ایک ناکام شخص ہے۔ اور باقی جو بھی تھا وہ اس کی بظاہر ہے بچپن سے والدہ نے جس طرح سے اس کو اہمیت دی، اس کو توجہ دی، تو وہ اس کی نیچر کا حصہ بن گیا، وہ فطرت بن گئی اس کی، کہ اپنے بھائی کو جو ہے اس نے ہمیشہ زچ کیا، اسے تنگ کیا، اور کہانی میں بار بار ایسا لگتا تھا کہ اب تو زین کو بولنا چاہیے، اب تو زین کو سٹینڈ لینا چاہیے اپنے لیے۔ تو ایسے ہی ہمیں اپنی زندگی میں بھی ایسا ہی کرنا چاہیے، جو ہم دوسرے کے لیے محسوس کرتے ہیں یار اب تو اسے بس کر دینی چاہیے، اب تو اسے بولنا چاہیے، ہم خود اپنے ساتھ ایسا ہی کر رہے ہوتے ہیں، یعنی ہم بولتے نہیں ہیں، ہم اپنے ساتھ خود زیادتی کرتے ہیں۔ اسوہ نے اپنے لیے سٹینڈ لیا، وہ مجھے بہت اچھا لگا، ہمیں ایسا ہی ہونا چاہیے۔ یہ کہانی بہت موٹیویشنل ہے، اور ان لوگوں کے لیے رہنمائی ہے جو بچپن سے ایسے رویے کا شکار ہوتے رہے ہوں، اپنے گھر والوں سے، دوستوں سے، اپنے والدین کی جانب سے اگر نظر انداز ہوتے رہے ہوں، تو ان کے لیے یہ ایک بیحد اچھی کہانی ہے کہ انہیں بھی موٹیویشن ملے گی، ان کے لیے رہنمائی ہے یہ کہانی۔ اگر انہیں کوئی سر عبدالجبار جیسا نہیں ملا، اگر انہیں زین کی دادی جیسا کوئی نہیں ملا، اگر کوئی انہیں اسوہ جیسا نہیں ملا، تو ان کے لیے یہ کہانی یقیناً مشعل راہ ہوگی، ان کے زخموں پر مرہم کی طرح سے ثابت ہوگی، ان کو یقیناً اب ایسا لگے گا کہ ان کی کہانی بیان کی گئی ہے، اور انہیں جو ہے بتایا گیا ہے کہ انہیں اپنی زندگی میں کیسا ہو جانا چاہیے، اگر دوسرے لوگ آپ کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، دوسرے لوگ آپ کو نظر انداز کر رہے ہیں، تو آپ کو پھر کیسا بن جانا چاہیے۔ تو تھوڑا سا مجھے یہ زین کے حوالے سے بھی تھا کہ اسے چاہیے تھا کہ وہ بولتا، اپنے لیے آواز اٹھاتا، یا ایک بار تو اپنی والدہ کے سامنے ہر بات بیان کرتا ہے، بدتمیزی نہیں کرتا، لڑتا جھگڑتا نہیں، لیکن پیار سے بیان کرتا اپنے دل کی کیفیت، اور کہیں نہ کہیں اس کی والدہ کو اس چیز کا احساس ہونا چاہیے تھا، جو کہ نہیں ہوا کہانی کے آخر تک۔ تو یہ تھوڑی سی مجھے تشنگی رہ گئی، باقی اوورآل کہانی مجھے بیحد پسند آئی۔ آپ سب کو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد کسی اچھی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔